गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप कहेंगे खुश आमदीद। ऐसे आज इतने टाइम में, इतने सालों में शोएब ने पहली मर्तबा मेरे सलाम का जवाब दिया। झूठ, सुबह सुबह तुम आती है मैं जवाब देता हूँ। नहीं, मैं ऑन एयर बात कर रही हूँ। मैं जब कहती हूँ अस्सलाम वालेकुम, मैं जैसे वहीं पे सलाम कर रही हूँ। आप में कभी मेरे सलाम का जवाब नहीं देते? क्या जिंदगी सिर्फ ऑन एयर है? नहीं, ऑफ एयर भी लेकिन सलाम जब जब किया जाए जवाब आप पे फर्ज है। तुमने सलाम हमेशा क्यों किया सामने? आप दिल में जवाब देते होंगे। दिल में जवाब देता हूँ, लेकिन देखो तुमने सलाम किया सामने। आज मैंने बताया कि मुझे भी सलाम कर लिया करो। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम शोएब। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल चाल है? बिल्कुल ठीक, आप बताएंगे? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। और मैं यहीं बैठते हैं, कुछ चाय शाय मंगवाते हैं आपके लिए, कोई कॉफी? चाय नहीं, मैं पीती कॉफी शॉफी मंगवा दें तो कोई। आज अगर कॉफी तुम ना मंगवाओ तो बेहतर नहीं है? मैं कोशिश यही कर रही हूँ कि देखिए मैंने तहैया कर लिया आज से। आज जो हम डिस्कस भी कर रहे थे ये कि फजूल खर्ची नहीं करनी। ये जो चीज़ आप वैसे आप कर सकते हैं कम पैसों में, या आप खुद से जिसको बना सकते हैं, या उसकी एक्सेसिबिलिटी डिफरेंट हो तो ऑब्वियसली आप उसको मैनेज कर सकते हैं। अदरवाइज फजूल के हम होता है ना कन्वीनियंस के लिए, चलो जी ये कॉफ़ी मंगवा ली यहाँ से, कोई खाने की जब 1000 2000 3000 वो हमें पता नहीं चल रहा होता, लेकिन आप एट द एंड ऑफ द मंथ आप अगर देखें तो वो एक अच्छा खासा बजट होता है। सो बजटिंग जो होती है ओवरऑल वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि आपने क्या चीज़ कितने पैसों में कब खर्च करनी है और कितने पैसे आप बचा सकते हैं। ये बड़ी स्मार्ट फाइनेंशियल प्लानिंग होती है जो कि ज़रूरी है ज़िंदगी में। हम नहीं कर ना, हम में से कितने लोग हैं जो अपनी सैलरी को इस हिसाब से प्लान करते हैं कि इतना परसेंट मैं फूड पे, इतना परसेंट ट्रैवल पे, इतना परसेंट जो मेरे फिक्स एक्सपेंडिचर्स हैं उसके लिए रखूंगा, और इतना परसेंट सेविंग जो कि सबसे पहले आपको रखनी चाहिए। दिस परसेंटेज शुड बी योर सेविंग अमाउंट। हम नहीं कर रहे होते, जो कि बहुत ज़्यादा गलत है। हम सबको क्रिटिसाइज तो करते हैं, तुम ये नहीं कर रहे, तुम्हारी फाइनेंशियल प्लानिंग ठीक नहीं है, तुम्हारी मैनेजमेंट ठीक नहीं है फाइनेंशियल्स को लेके, हम खुद नहीं कर रहे होते। Be the change you want to see around. Absolutely. तो ये हमें करना है, खुद स्टार्ट करें। जब आप स्टार्ट करेंगे तो ऑटोमेटिकली आप उसको एडवोकेट कर रहे होंगे, बिकॉज व्हेंस यू आर डूइंग इट तब आप एक धड़ल्ले से कह सकते हैं कि ये करना है आपको जिसका एक फायदा होता है, इम्पैक्ट आता है। एग्जैक्टली तो वो जरूरी है कि वो तो ना मैं मंगवाऊंगा कॉफी, ना मैं ऑर्डर करूंगा, ना मैं करने दूंगा। मैंने इतनी देर से कहा मैं शोएब कॉफी ऑर्डर कर लेते हैं। सेड नो हमने नहीं ऑर्डर करनी, क्योंकि हमें यहाँ पे अच्छी कॉफी मिल जाती है। तो फिर क्यों? क्योंकि हमें हमारे अंदर एक चीज होती है ना बाज़ औक़ात कि नहीं वो फलाने ब्रांड की आएगी तो हम पियेंगे, कोई इतना खास फर्क नहीं। आर यू ब्रांड कॉन्शियस बाय द वे? आई एम नॉट, मैं नहीं हूँ। मुझे ये होता है कि जो चीज़ जहाँ से अच्छी मिल जाए मैं वहाँ से पिक कर लेती हूँ। That's nice. और अब जो अच्छी चीज़ जो मैं हमेशा सबको रिकमेंड करती हूँ, लड़कियाँ इस वक्त जो मुझे देख रही हैं, आप मुझे देखते होंगे मैं कपड़े रिपीट करती हूँ डिफरेंट स्टाइलिंग के साथ। आप ज्वेलरी डिफरेंट कर लें, आप हेयर स्टाइल डिफरेंट कर लें, आपने दुपट्टा डिफरेंट कर लिया, आपने जूते डिफरेंट कर लिए। सो ये बहुत ज़रूरी है कि आपने किस तरह से जो ऑलरेडी आपके पास रिसोर्सेज है उनको आपने यूटिलाइज करना है, जितना मैक्सिमम आप यूटिलाइज कर सकते हैं। सही बात है। सो दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि अपनी ज़िंदगी को प्लान करें और ये मत सोचें फलाना क्या कहेगा फलाना क्या कहेगा। अक्सर लोग मुझे कहते हैं ना कि आप हमें वैसी लगती है जैसे हम घर बैठे हुए। ये ज़रूरी भी होता है कि आप रिलेट कर सकते हो, चाहे वो और मैं हमेशा बताती हूँ कि ये भी जो आप देख रहे हैं शक्ल मुंह धो के थोड़ी डिफरेंट ही होगी, थोड़ी नहीं काफी डिफरेंट होगी। नहीं इतना फर्क नहीं होता, लेकिन ये होता है कि कम से कम यहाँ पे ठीक ही लगती हो। यहाँ पे मेकअप होता है, लाइट्स होती हैं, हमारे स्टाइलिस्ट हैं, हमारी स्टाइलिंग होती है। उसके बाद हम यहाँ पे आपके सामने खड़े होके इतना कॉन्फिडेंटली बात कर रहे होते हैं। बट कॉन्फिडेंस आप अपनी स्किन में भी फील कर सकते हैं, जो आप हैं आप वही रहें। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। बातें ज्यादा नहीं हो गई? मुझे लग रहा है बहुत ज्यादा हो गई। तो एक ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे। आगे बातें करनी है, आगे भी बातें करनी है। इंटरेस्टिंग। एब्सोल्युटली। हमारे मेहमान साथ मौजूद होंगे, उनके एक्सपर्टीज से मुतालिक करेंगे उनसे बात। स्टे विद अस। ये है राइजिंग पाकिस्तान। क्या हम यहाँ हारने आए हैं? तो क्या हम उन्हें गोल करने देंगे? ऐसे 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 क्यों क्यों? ऐसे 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 क्यों क्यों? ऐसे ऐसे क्योंकि आ गया नया लीज मैक्स, जिसके ऐसे ऐसे शुबे हैं। मैक्स क्रश, मैक्स फ्लेवर और मैक्स टेस्ट। न्यू लीज मैक्स, the ultimate potato chip experience. स्टाइल अब ड्यू है तो शुरू है।
ये कमेंट, ये व्यू और ये माउंटेन ड्यू। जो थी अनकही, जो थी अनसुनी, जिंदगी फिर भी रवा, सितारों का जहां, ये तन्हाइयां, ये परछाइयां, ये का है समा, सितारों का जहां, सितारों का जहां। जिंदगी के लम्हात अच्छी यादों में ढल जाएं तो इससे बेहतर और क्या बात होगी। हम आपकी यादों में खुशियां शामिल करते हैं हर वीकेंड पर अपने शो वीकेंड एट होम में। इसमें आपको हेल्थ टिप्स, मजेदार पकवानों की रेसिपी और दीगर मुफीद मालूमात भी फराहम की जाती है और आपकी मुलाकात कराई जाती है नामवर स्टार्स से। अपने लम्हों को खूबसूरत बनाने के लिए देखते रहिए वीकेंड एट होम सिर्फ पीटीवी नेटवर्क पर। Because I'm happy. करो smile Miranda style, खुशियों की लहर चले, करो smile Miranda style। मतलब क्या स्ट्रॉन्गर पेप्सी का? मतलब कमाल। क्या टेस्ट है यार? बट टेस्ट है क्या यार? उससे पूछो। एक्स्ट्रा फिज, एक्स्ट्रा टेस्ट, स्ट्रॉन्गर पेप्सी। अब ड्यू है तो शुरू है। ये कमेंट, ये व्यू और ये माउंटेन ड्यू। जमाना बदल रहा है। पहले बड़े पढ़ाते थे बच्चों को और अब बच्चे जानते हैं बड़ों से ज्यादा, लेकिन कैसे? So are you guys excited to meet our छोटे एक्सपर्ट? जानने के लिए देखिए हमारा नया गेम शो, खेल नहीं बच्चों का। वाओ,
ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر کہتے ہیں خوش آمدید. اکثر ایسے واقعات ہمارے سامنے آتے ہیں کہ کئی سال لگ جاتے ہیں, ہم ان واقعات کو بھول نہیں پاتے. ایسے ایک واقعہ کا آج ہمیں ذکر کرنا ہے. 22 اگست 2023 بڈگرام کا علاقہ آلائے اور وہاں پر چیئر لفٹ میں پھنسے طلبہ. یاد ہوگا آپ کو وہ صبح کتنی مشکل تھی کہ جب وہ طلبہ, چونکہ بہت سے علاقے پاکستان کے ایسے ہیں, ریموٹ ایریاز ہیں جہاں پہ دریا کی کراسنگ ہے, بہت سی ایسی کراسنگ ایریاز پہ وہ جو لفٹ ہوتی ہے, ڈولی لفٹ ہوتی ہے, اس کا استعمال کیا جا رہا ہوتا ہے. اسی ڈولی لفٹ میں جو اسٹوڈنٹس تھے جو کہ اسکول جا رہے تھے وہ پھنس گئے. اس کے بعد ہر لمحہ اتنا مشکل تھا پوری قوم کے لیے, فور شور ان کے پیرنٹس کے لیے, ان کی فیملی کے تو تھا ہی تھا, لیکن اوور آل کیونکہ میں اور سبین ایک اور چینل پہ تھی, ریممبر ہم اس پہ ٹرانسمیشن کر رہے تھے, بہت مشکل لمحہ تھا اور بہت کوشش کی گئی ریسکیو کرنے کی. رپورٹ کرنا بہت مشکل تھا اس کے اوپر, رپورٹنگ ہمارے لیے اٹ واز ویری ڈیفیکلٹ کہ ہم اس کے اوپر بات کر رہے تھے, بیکاز آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ خدا نخواستہ کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا تھا. بٹ ایسے میں کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو ان واقعات کے ساتھ یاد رہ جاتے ہیں اور وہ اپنا کہتے ہیں نا زندگی کا مقصد, اللہ کرنے والی تو اللہ کی ذات ہے لیکن اللہ ذریعہ بنا لیتا ہے, اور اگر ذریعہ بنا دیا جائے آپ کو تو اس سے بڑی خوش قسمتی اور کیا ہی ہوگی. بہادری کی مثال کس طریقے سے علی سواتی نے قائم کی, کس طریقے سے انہوں نے ریسکیو کیا, کس طرح سے انہوں نے قیمتی جانوں کو بچایا, وہ ایک مثال بن کر رہ گیا. اور ایسے میں ان کو صدارتی ایوارڈ سے بھی امتیاز سے ان کو نوازا گیا ہے. ہم نے سوچا کہ چونکہ پچھلے کئی دن سے ہم بات کریں سول ایوارڈز کی مختلف ڈومین میں جنہوں نے سرو کیا پاکستان کو, ان کو ایوارڈز دیے گئے, تو آج علی سواتی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے آپ کی ملاقات کراتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. علی بھائی کیسے ہیں؟ الحمدللہ, شکر اللہ کا. جس طرح ہم نے ذکر کیا نا کہ وہ دن وہ ایسا تھا کہ واقعی ہم نہیں بھول سکتے. ظاہر ہے ہم تو ٹرانسمیشنز کرتے ہیں, بٹ آپ چونکہ اس وقت موجود تھے وہاں پہ, تھوڑا سا ہم چاہتے ہیں کہ ضرور ہم آپ سے کہیں کہ شیئر کیجیے گا وین یو گاٹ ٹو نو کہ اچھا یہ ہے الائی میں ایک ڈولی لفٹ پھنس گئی ہے, بچے پھنسے ہوئے ہیں, پیرنٹس پریشان ہیں, ریسکیو کی بہت کوشش کی جا رہی ہے, بٹ سم ہاؤ ذرا اٹس اے ٹف ٹیرین, چیلنجز اپنے ہیں, نہیں کر پا رہے. پہلا جو آپ کے پاس خیال ہے وہ کیا تھا؟ سب سے پہلا خیال تو یہ تھا کہ جان بہت قیمتی ہے, اس کو بچانا ہے. اور جو مین چیز ہے اس میں, جو جب میں ریسکیو کے لیے گیا وہاں پہ جو مجمع دیکھا 10-12 ہزار لوگوں کا, اس وقت مجھے فیلر آیا کہ یار یہ بڑا ٹف ہے, کیونکہ ریسکیو ہماری روٹین ہے, ایڈونچر ہماری لائف ہے, تو ہم کرتے رہتے ہیں. لیکن اس طرح 10-12 ہزار کے مجمع کو روتے دیکھ کے پریشان کن حال میں پھر ریسکیو کرنا آسان نہیں تھا, اور اس تار پہ کرنا جس تار کا کوئی بھی ہمیں آئیڈیا نہیں ہے کہ کسی وقت بھی ٹوٹ سکتی ہے. اور ظاہر ہے ویل ٹرینڈ ٹیمز جو ہیں وہ بھی ظاہر ہے کوشش کر رہی تھی, کوشش کی گئی, لیکن اوبیسلی رسک اس کا جس طرح آپ نے بتایا کہ وہ اتنا زیادہ تھا کہ خدا نخواستہ کوئی بھی, یہ پریشر بھی تھرو آؤٹ تھا, کیونکہ آنیسٹلی ہم ایز تھرڈ پرسن ہم بڑے دیکھ کے یہ کہہ رہے تھے کہ یہ کتنا مشکل کام ہے کہ اتنے پریشر میں اس چیز کو لے کر چلنا اور ریسکیو آپریشن کرنا. آپ بتائیں آپ نے کس طرح سے اسٹریٹجی اپنائی تھی, کہ دماغ میں کیا تھا اور کیا چیزیں تھیں جو آپ نے اس ٹائم پہ فوراً سے عمل میں لائیں؟ اس پہ آپریشن پہ جانے سے پہلے مجھے ایک چیز تو کنفرم تھی کہ میں نیک نیت کے ساتھ جا رہا ہوں اور اللہ کی رضا کے لیے جا رہا ہوں, تو مجھے یہ شیور تھا کہ میں نے کامیاب ہونا ہے. اور جب میں وہاں پہ پہنچا میں نے لوگوں کی حالت دیکھی, اور جو اس وقت میں نے بہت سارے باپ روتے دیکھے, اور ان کے آنسو ان کی جب داڑھی پہ آ رہے تھے, تو مجھے اس وقت یہ حیا آئی کہ اللہ پاک کو میں نے اس وقت ایک ہی دعا کی کہ اللہ پاک مجھ سے یہ نیک کام کروانا ہے, تو مجھے آپ اگر یہاں تک لے کے آئے ہیں تو پھر مجھے پورے یقین ہے کہ آپ کروائیں گے. اور علی ظاہر ہے کچھ لوگ دیکھیں ٹرینڈ ہوتے ہیں کسی اسپیسیفک ریسکیو کے لیے. ہم یہ ضرور سوال آپ سے کریں گے کہ چونکہ جب ہم زپ لائنز کی بات کرتے ہیں تو آپ کا بڑا نام ہے پورے پاکستان میں, بہت سی جگہوں پر آپ کا ایک سیٹ اپ ہے جس میں ہائیسٹ زپ لائن از ون آف دا ایگزامپل جو کہ شوگران سے آگے یعنی کاغان کی وادی میں ہے. لیکن سٹل دیکھیں وہ ایڈونچر سپورٹس اپنی جگہ, ایک بزنس ماڈل اپنی جگہ, وہ ریسکیو کا بہرحال ظاہر ڈفرینٹ ایکسپیرینس ہوتا ہے. سو یہ تھا ایکسپیرینس ریسکیو اس طرح کرنے کا؟ اس طرح کے اس سے پہلے کوئی ایکسپیرینس نہیں تھا. ظاہر ہے ہم کرتے رہتے ہیں, لیکن اتنی مشکل سچویشن میں کرنا, ابھی میڈم نے ایک بات کی کہ اللہ کی رضا کے لیے انہوں نے کیا. جب آپ کے پاس ایک سکل ہے نا, پھر آپ کی ذمہ داری ہے, تو میں اس کو اپنی ذمہ داری سمجھ کے گیا, کیونکہ میری سکل ہے اور میری وجہ سے اگر 8 جانیں بچتی ہیں تو 8 جانیں 8 مستقبل ہیں پاکستان کا, تو اتنا آسان نہیں تھا.
اس تار پہ آپ کو جانا پڑ جائے جس پہ آپ کی پوری لائف لائن ڈیپینڈ کر رہی ہے کہ کہاں پہ ختم ہونی ہے، تو اس کے اوپر جانا بہت مشکل تھا مجھے، لیکن یقین تھا کہ میں یہ مشکل کے لیے اللہ پاک نے مجھے چنا گیا ہے تو ضرور اس میں انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے، اور الحمدللہ بڑے سیف ساؤنڈ اور اسکلفل طریقے سے ہم نے ان کو ریسکیو کیا۔ ظاہر ہے ریممبر ہم نے اس وقت بھی انٹرویو کیا تھا آپ کا جب یہ جب ریسکیو آپ نے کر لیا تھا، بٹ اسٹل ہم چونکہ اب تھوڑا ٹائم گزر گیا، ہم چاہتے ہیں ہم ریکال بھی کریں کہ وہ جب آپ نے ریسکیو سٹارٹ کیا، آپ وہاں پہنچے اور جو پہلا بچہ تھا جس کو آپ نے وہاں سے ریسکیو کیا، اس وقت جو پہلا منظر تھا علی وہ کیا تھا؟ جب ہم سب سے پہلے وہاں پہ پہنچے تو اس وقت تو لوگوں کا شور، وہ ساری چیزیں سننے کو مل رہی تھی، اور ہمیں کوئی بھی اس وقت یہ الاؤ نہیں کر رہا تھا کہ آپ اس تار پہ جائیں، کیونکہ پورا دن 14-15 گھنٹے گزر چکے تھے، اس تار پہ ہزاروں تجربے ہو چکے تھے، اور ہمیں بھی اسی طرح وہاں پہ لوگ سمجھ رہے تھے کہ یار یہ بھی ایک اسی طرح کی ٹیم ہے جس سے نہیں ہوگا، کیونکہ دیکھیں بہت سارے آپریشنز ہو چکے تھے وہاں پہ، لیکن جب ہم گئے ہم نے ان کو تسلی دی، پھر وہاں کے جو ایڈمنسٹریشن تھی انہوں نے بتایا کہ یار یہ ایکسپرٹ ہیں، ان کا روز کا کام ہے، پھر لوگ تھوڑے سے کول کام ہوئے، پھر اس کے بعد ہم نے یہ شروع کی، اور جب میں تار پہ گیا میرے ساتھ میرے سپروائزر تھے ورلڈ ہائیسٹ زپ لائن کے الیاس، تو انہوں نے جب ہم نے ٹریول سٹارٹ کیا وائر کے اوپر آئی تھنک کوئی 50 فیٹ 60 فیٹ پہ، تو مجھے الیاس نے کہا سر تار بہت ڈیمیج ہے، تو کیا کہتے ہیں؟ میں نے کہا یار الیاس اب آگے جان جانی ہے پیچھے عزت جانی ہے، لہٰذا یار آگے جائیں گے اور ہم جان بچائیں گے، اللہ مالک کے کریں گے یار انشاءاللہ، لیکن مشکل تھا، اپنی جان بھی آپ کی بہت رسک پہ تھی اس ٹائم۔ ہاں بالکل، اور الیاس کو جب میں نے وائر کے اوپر ٹریول سٹارٹ کیا میں نے اسی وقت بولا الیاس آپ نے بھی کلمہ پڑھنا ہے، میں نے بھی کلمہ پڑھنا ہے، الحمدللہ ہم نے اللہ کا نام شروع کیا تھا اور اس نیت سے کیا تھا، اور میرے ذہن میں وہ بات آ گئی جب ہمارا پاکستان کا انڈیا کے ساتھ مقابلہ ہوا الحمدللہ 6-0 کا ہم جیت گئے، تو ڈیتھ سرٹیفکیٹ سائن کیے تھے ہمارے پائلٹس نے، تو میرے ذہن میں وہ بات آ گئی تھی کہ یار یہ ہم نے کرنا ہے، تو ڈیتھ سرٹیفکیٹ ہم سائن کر کے گئے تھے، ہمارے لیے یہ تار میری تو پوری لائف تھی اس پہ، لیکن اس وقت مجھے فل فوکس تھا کہ 8 جانیں بچانی ہیں، ان لوگوں کے پاس جانا ہے، جب ان کی سچویشن ہم پہنچے ہم نے دیکھا تار کے اوپر 14 گھنٹے کے بعد نڈال تھے وہ بالکل، ان کی حالت اتنی خراب تھی کہ ہمیں یہ لگ رہا تھا کہ یار یہ بس کیسے زندہ ہیں، ان کی زندگی بس ایک شکل میں، دیکھیں نا وہ ایک کشمکش میں تھے کہ جب دیکھتے تھے کہ اچھا ہیلی بھی آیا ریسکیو نہیں ہو سکا، بہت سے لوگوں نے ٹرائی کی ریسکیو نہیں ہوا، اتنے گھنٹے گزر چکے ہیں، ویسے فیئر وہی آپ کو بہت زیادہ تنگ کر چکا ہوتا ہے اس وقت تک، پھر جو پہلا بچہ جس کو آپ نے ریسکیو کیا اور وہ اس لائن کے تھرو آپ واپس پہنچے اور وہ بچہ جب پیرنٹس کے پاس پہنچا، اس وقت وہ جو نعرے تھے وہاں پر اور وہ جو ایک ایلیمنٹ تھا وہ ضرور چاہوں گا شیئر کیجیے۔ سب سے پہلے ہم 3 بچوں کو میں نے اکٹھا ریسکیو کیا، اپنے ساتھ ان کو میں نے ہک کیا اور ان کو میں بائی ہینڈز انکلائن پوزیشن پہ پش پول کر کے اپنی ساری باڈی کو لے کے آیا، تو جب میں وہاں پہ پہنچا اپنی آن سپورٹ جب لوگ جہاں پہ سارا رش تھا اس وقت اللہ اکبر نعرے تکبیر کے نعرے تھے، لیکن اس وقت میرا خون بڑھ گیا، میرا خون میں اضافہ ہو گیا، اور اس وقت لوگوں نے اپنے بچوں کو سیف کیا، اور اس کے بعد جتنے بھی لوگ تھے ساروں نے میرا ماتھا چومنا شروع کر دیا، مجھے ہاتھوں پہ اٹھانا شروع کر دیا کہ یار آپ فرشتہ ہماری طرف آ گئے ہیں، مطلب بڑی عزت دی ان لوگوں نے بہت زیادہ اس وقت، مطلب میں تو اپنی لائف میں اس سے زیادہ خوشی مجھے آج تک نہیں ہوئی۔ ماشاء اللہ، ظاہر ہے وہ مومنٹ ہی ایسے تھے، پھر آہستہ آہستہ کر کے آپ نے اپنی ٹیم تھی ظاہر وہاں پہ موجود اور آپ نے سب کو ریسکیو کر لیا، اور ظاہر ہے اس کے بعد جس طرح سے پذیرائی ماشاء اللہ آپ کو ملی آن سوشل میڈیا، آن مین اسٹریم میڈیا، ایوری ویئر ماشاء اللہ۔ ریممبر جب یہ ہوا تھا انسیڈنٹ، آپ نے جس طرح سے ریسکیو کیا تھا، قیمتی جانیں آپ نے بچائی تھی، اس ٹائم پہ سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ تھا اور لوگ بار بار ذکر کر رہے تھے کہ مطلب ایسے لوگ ہیں جو کہ ڈیزرونگ ہیں ایوارڈز کے لیے، جو لوگوں کی طرف سے بھی ایک ہوتا ہے، ایک ظاہر کرائٹیریا بھی سیٹ کیا ہوتا ہے اوور آل اس کے مطابق، لیکن لوگوں پبلک ڈیمانڈ بھی ہوتی ہے اور ایک جذبات بھی ہوتے ہیں لوگوں کی طرف سے نا، تو وہ ایک بڑی ایک اچھی چیز ہوتی ہے اوور آل۔ ان بچوں سے دوبارہ کبھی ملاقات ہوئی جن کی جانیں بچائی؟ جی پھر اس کے اوپر جب ہماری ڈاکومنٹری شوٹ ہو رہی تھی بچوں کے ساتھ وقتاً فوقتاً ملاقات ہوتی رہی ہے، ان کے والدین کے ساتھ ہوتی رہی ہے، اور بڑا آج تک وہ بڑی اس چیز کی قدر کرتے ہیں، اور میں ان کی قدر کرتا ہوں کہ ان کی وجہ سے اللہ پاک نے مجھے ایک وسیلہ بنایا اور میرے سے ایک نیک کام کرایا۔ باقی اب ہم نے سوال بھی کرنا تھا آپ سے ڈاکومنٹری کا، چونکہ اس کے بعد آپ کو ریچ آؤٹ کیا گیا کہ اس پہ ڈاکومنٹری بننی ہے، وہ ڈاکومنٹری پوری بنی 90 منٹس کی، 90 منٹس کی، تھوڑا سا بتائیں کہ اچھا کس نے ریچ آؤٹ کیا اور اس وقت پہلا خیال کیا آیا کہ اچھا ڈاکومنٹری بنے گی اب اس پہ، اور پھر وہ پوری جو شوٹ ہوئی جس میں کچھ تو ظاہر انہوں نے ویژولز یوز کیے اور کچھ آپ سے دوبارہ بھی ری انیکٹمنٹ بھی ہے اس میں، تھوڑا سا اس پہ بتائیے گا۔ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ میں نے جب یہ آپریشن کیا بالکل خالص نیت سے کیا تھا، اور مجھے کوئی توقع کسی سے نہیں تھی، میں نے اللہ سے امید رکھی ہوئی ہے، یقین ہے بلکہ مجھے اللہ پہ،
تو اس کے بعد مجھے اس کے آفٹر شاکس آنے شروع ہوئے پازیٹیو. صحیح. وہ یہ ہوئے کہ میرے اوپر ایک ڈاکومنٹری بنی ہے جو کہ امریکن ٹیم بنا رہی ہے اور ہینگنگ بائی اے وائر کے نام سے بنا رہی ہے, اور اس کے کچھ ری شوٹ ہوئے ہیں ہمارے دوبارہ سے وہی سٹنٹس ورلڈز ہائیسٹ زپ لائن پہ کیے گئے ہیں جو میں نے دوبارہ خود کیے ہیں, اور اسی طرح بچوں کو اپنی ٹیم کو ایز وہاں پہ بچے ہم نے پریٹینڈ کیا اور وہ سارا میں نے کیا, اور اس کے علاوہ کچھ فوٹیج وہاں سے ہی جو ایکچوئل اوریجنل تھے وہ دوبارہ ری یوز کیے گئے ہیں. اور ابھی جب تمغہ امتیاز کے لیے نامینیٹ ہوئے تھے, ابھی تو ذرا مل گیا آپ کو, لیکن جب اس وقت نامینیٹ ہوئے تھے, when you got to know that you are nominated for this civil award, اس وقت کیا جذبات تھے؟ بہت خوش اس لیے کہ وہ ڈیمانڈ آف عوام تھی ہماری, ساری عوام کی ڈیمانڈ پہ ملا, اور میری عوام یا ہمارے لوگوں کو اگر اس طرح خوشی ملتی ہے تو میں تو ان سے زیادہ خوش ہوں, وہ خوش ہیں میں خوش ہوں. اور یہ ٹائٹل ملتا ہے نا آپ کو جو عوام ہی دے رہی ہوتی ہے کہ نیشنل ہیرو آف پاکستان, آئی مین اس سے بڑی اور کیا بات ہوگی؟ میں نے اپنے سوشل میڈیا پہ کبھی نہیں چلایا مجھے ملنا چاہیے, لیکن عوام نے اتنا چلایا ہے کہ مجھے ضرورت ہی نہیں پڑی اس کی. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا علی, تھوڑا سا جس طرح ہم ریکال کر رہے تھے اس پوری سینیریو کو, اینڈ آئی ایم شیور دیکھیں جب کوئی ایسا مشکل وقت کسی پہ بھی آ جائے زندگی میں, یہ ایک ایکسٹریم کیس تھا, بٹ اوور آل ہم کہیں نہ کہیں ہمت ہار رہے ہوتے ہیں یا ہوپلیس ہو جاتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہوگا, اور توکل شاید ہوتا تو ہے لیکن اس طریقے سے ہم اس کو فیل نہیں کر پا رہے ہوتے. ریسکیو کے دوران کوئی ایسا ٹائم, کوئی ایسا لمحہ تھا جب آپ تھوڑا سا ہوپلیس فیل کر رہے ہوں, آپ کو لگ رہا ہو کہ شاید چیلنج بڑھ گیا ہے اس ٹائم پہ, کہ پتہ نہیں کیا ہوگا, آپ کے دماغ میں کوئی ویگ سے خیالات آ رہے ہوں؟ جب اس تار کے اوپر ہم گئے تھے نا لوگوں کو ریسکیو کرنے, بچوں کو, تو سب سے پہلا ایشو یہ تھا کہ وہاں پہ رات کے 8 بج گئے تھے, اور رات 8 بجے وہاں پہ سگنل چلے جاتے ہیں, سگنل نہیں ہوتے آپ کے پاس, تو ہمارا کمیونیکیشن زیرو ہو گیا تھا. جو مجھے پیچھے لوگ انتظار کر رہے تھے, میرے ساتھ ایک رسی باندھی ہوئی تھی جس پہ میں نے کہا تھا میں پہنچوں گا, بچوں کو ریسکیو کر کے اپنے ساتھ ہک کروں گا, آپ نے یہ رسی کھینچنی ہے, کیونکہ واپسی پہ انکلائن تھا سارا, میں اپنے ہاتھوں پہ 1200 فیٹ نہیں جا سکتا تھا, میکسیمم میں 300-400 فیٹ جا سکتا ہوں, ایک انسان کی اتنی کیپیسٹی ہے. جب میں واپسی آ رہا تھا تو رسی سٹک ہو گئی کہیں پیچھے, لوگوں سے رسی ہاتھ سے چھوٹ گئی, وہ نیچے دریا میں گر گئی. وہ جو پورا آپریشن ہمارا 20 منٹ کا تھا, اس پہ ہمیں 3.5 گھنٹے لگے, اور تار کے اوپر 3.5 گھنٹے لٹکنا آسان نہیں ہے, آپ کا بلڈ سرکولیٹ نہیں ہو رہا ہوتا, ہارنیسز فل ٹائٹ ہوتے ہیں, اور پھر آپ کے ساتھ 3 بچوں کا ویٹ ہو, اور آپ کو کوئی کھینچے بھی نہ, اور آپ نے پش پل کرنا ہے. اس وقت مجھے ایک فیل آئی تھی کہ اللہ پاک آپ مجھے یہاں پہ لے تو آئیں, لیکن اب مجھے اتنے بڑے امتحان میں کیوں ڈال دیے. اور اس وقت مجھے ماں باپ بھی یاد آئے, میری مسز بھی مجھے یاد آئی ہیں, کیونکہ جب میں گھر سے نکل رہا تھا میری والدہ نماز پڑھ رہی تھی, ابو میرے مسجد گئے ہوئے تھے, اور میری مسز بھی نماز پڑھ رہی تھی. میں نے ان کو اتنی آواز دی ہے کہ میں جا رہا ہوں مشن پہ, تو میرے لیے دعا کرنی ہے. بس میں نکل گیا, میں ملا بھی کسی کو نہیں, اور گھر پہ کسی کو پتہ بھی نہیں ہے کون سے مشن پہ جا رہا ہے. اس تار پہ مجھے 3.5 گھنٹوں میں ریئلائز ہوا کہ کاش میں ساروں کو ایک دفعہ جفی ڈالا تھا. تو یہ فیلنگز وہاں پہ میری تھی, اور خوف کو قابو کرنا پڑتا ہے. خوف میرے اندر بہت تھا, لیکن میں قابو کر رہا تھا. وہاں پہ ہزاروں کا مجمع تھا, کروڑوں کے مطلب لوگ دیکھ رہے تھے, لیکن خوف ہر بندے میں تھا, صرف قابو میں نے کیا, اور اللہ نے مجھ سے کرایا وہ. بے شک ایسی ہے. سو یہ جو تھا کہ مشن پہ جا رہا ہوں, یہ سوچ لیا تھا پہلے سے ہی کہ بس مشن ہے, جانا ہی ہے؟ جی, ہمارے ڈی سی مانسر ہیں جو بلال صاحب, مجھے انہوں نے اپروچ کیا, تو مجھے اس وقت ایک فیلر آیا کہ ان کو اگر مجھے اتنی امید ہے, اور ان کو اگر میری سکلز پہ اتنا ناز ہے یا ان کو یقین ہے, تو میں کیوں نہیں کر سکتا. کیا بات. میں اس نیت پہ چلا گیا, اور مجھے خیر سکلز تھی ہماری, مجھے پورا یقین تھا, لیکن بغیر دیکھے کسی آپریشن کو آپ گھر سے بیٹھے ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے. لیکن میں نے اپنی کامیابی گھر پہ اس لیے ڈیسائیڈ کر لی تھی کہ میری ماں نماز پڑھ رہی ہے, میری بیوی نماز پڑھ رہی ہے, میرے والد صاحب پڑھ رہے ہیں, تو اس سے بڑی کامیابی کیا ہے, میں نیک نیت سے جا رہا ہوں. بالکل ایسے. دیکھیں آپ اپنے گھر پہ ہوتے ہیں, ایک دم سے اس طرح کی کال آ جانا, بڑا اچھا آپ نے کہا کہ اگر کسی کو امید ہے, وہ امید اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہے, اور ظاہر پھر آپ وسیلہ بن جاتے ہیں. آپ نے جب نام لیا نا الیاس کا, ریممبر ہی از دا سیم ون, کیونکہ آج سے چند سال پہلے جب ہم گئے تھے, میں اور میرے بھائی ورلڈز ہائیسٹ زپ لائن پہ, ریممبر چونکہ اس میں ہوتا ہے کہ وہاں پہ 2 زپ لائنز ہیں پیرلل, تو ہم نے کہا اچھا ہم دونوں اکٹھے جائیں گے اس پہ. تو جب واپس ہم نے آنا تھا, ریممبر, تو چونکہ میرے بھائی کا ویٹ تھوڑا زیادہ ہے, اور ہوا کی وجہ سے نا وہ رک گئے بیچ میں ہم لوگ, چونکہ ہوا زیادہ تھی. اب نے ہاتھ پکڑے ہوئے تھے تو میں بھی رک گیا, حالانکہ میرا ویٹ کم ہے, میں تو ورنہ چلا جاتا. اب چونکہ ہم نے ہاتھ پکڑے ہوئے تھے, میں نے, میرے بڑے بھائی نے, تو اس کے ویٹ کی وجہ سے ہم رک گئے. اب ہم نے کہا کیا ہوگا, تو الیاس بھائی ریممبر وہ آئے تھے زپ لائن پہ اسی طرح, اسے آئی ڈونٹ نو کیا کہتے ہیں اس کو, آئے, انہوں نے اس کا ہاتھ پکڑا, اور وہ پھر ایسے کرتے کرتے ہم لوگ واپس لے کے گئے. تو ریممبر کہ دیٹس ہاؤ سم ٹائمز ریسکیو کرنا پڑتا ہے آپ کو. سو یہ ہو جاتا ہے ایڈونچر اسپورٹس میں, کوائٹ نارمل ہے, آئی مسٹ سے دیٹ. سو اب تھوڑا سا آ جاتے ہیں, کیونکہ
آپ کا ایکسپیرینس ایڈونچر سپورٹس کا بھی ہے, جیسا میں نے پہلے بھی ذکر کیا, ناٹ جسٹ ورلڈز ہائیسٹ زپ لائن, پشاور ہو, مری ہو, ایون اسلام آباد میں بہت سارے اسپاٹس پہ ماشاء اللہ آپ کے سیٹ اپس ہیں. یہ خیال کیسے ہے کہ جب پاکستان میں ایڈونچر سپورٹس کو فروغ دینا ہے, اس کی طرف لے کر آنا ہے, بچوں کو بھی آپ جس طرح سے ان کی ایکٹیویٹیز کو پلان کر رہے ہوتے ہیں؟ میرا ایکسپورٹ کا بزنس بھی ہے ساتھ. میں دبئی گیا تھا آئی تھنک 2015 میں. صحیح. تو وہاں پہ رسل خیمہ میں ورلڈز لانگسٹ زپ لائن ہے ادھر مجھے یہ آئیڈیا کلک کیا. اور جب میں واپس آیا پھر میں نے کہا, کیونکہ میں شروع سے ایڈونچر کا لور ہوں, ایڈونچر مجھے پسند ہے شروع سے, تو وہ آئیڈیا میں نے وہاں سے لیا. پھر پاکستان میں آ کے سب سے پہلے ایڈونچر ارینا پشاور میں ہم نے بنایا. میں نے آ کے پوری ٹیم بنائی, میں نے زپ لائن کے اوپر کام کیا. پھر میں نے ایکسپرٹس پکڑے اور جو پروفیشنل کلائمبر ہیں, پروفیشنل زپ لائنر ہیں, میں نے ان لوگوں سے سیکھا. پھر اس کو میں نے پاکستان میں آئی تھنک ہم فرسٹ ہیں جو لمبی زپ لائن پہ کام کر رہے ہیں, لانگیسٹ زپ لائن, ہائیسٹ زپ لائن, فاسٹیسٹ زپ لائن, اور ابھی ہم فاسٹیسٹ پہ کام کر رہے ہیں. وہ کہاں پہ ہو رہا ہے؟ ہم سجیسٹ کر رہے ہیں مارگلہ ہلز میں, اگر ہمیں کوئی آپشن مل جائے تو انشاءاللہ. اچھا, تو یہ تو ہم نے سنا بھی کہ مارگلہ ہلز پہ کوئی زپ لائن کا پلان چل رہا ہے. میں نے نقوی صاحب کا سنا تھا کہ وہ بڑا اس کو سپورٹ کر رہے ہیں, اور اگر وہ سن رہے ہیں تو میں کہتا ہوں ہمیں موقع ضرور دیں, انشاءاللہ ہم بہت اچھا کریں گے انشاءاللہ. زبردست جی. اور ایسے میں وہ جو کاغان ہی کی ورلڈز ہائیسٹ زپ لائن ہے, وہ جس وقت آپ لوگوں نے اس کو اسٹیبلش کیا تھا تو بڑا چیلنجنگ تھا, بیکاز ہم سوچ رہے تھے کہ انہیں ایک ٹاپ سے دوسرے ٹاپ تک یہ پہنچائی کیسے ہے. یہ سوال سننے کے لیے ہم نے یہ بنائی تھی, کیونکہ یہ سوال ہی بڑا سرپرائزنگ, اور جو بھی آتا ہے ہمارے پاس, ایون آپ نے بھی سوال کیا تھا پہنچائی کیسے ہے. جی, تو میں ہمیشہ ایسی چیز کا قائل ہوں, وہ کرنے جس پہ ایک دفعہ سوال ضرور کرے کہ کیا کیسے ہے. تو اس پہ ہمیں 2 مہینے لگے تھے شعیب بھائی. 2 مہینے صرف وائر کی لینگ ہوئی تھی. آپ نے ایک پہاڑ سے لے کے اترنا ہے, پھر دوسرے پہاڑ پہ چڑھنا, اور بیچ میں دریائے کنہار بھی ہے, بیچ میں آپ کو وابڈا کی ہرڈرز بھی مل رہی ہیں, اور آپ کو سارے ڈیمز بن رہے ہیں, ان کا پورا ایک انفراسٹرکچر ہے نیچے. تو ہر ہرڈرز کو ہم فیس کرتے کرتے 2 سال کا پروجیکٹ تھا یہ ہمارا. 2 سال میں ہم نے یہ پروجیکٹ کیا تھا, اور جب بھی آپ کوئی بڑا کریں گے تو آسانی سے نہیں ہونا. پر کیسے کیا تھا, تھوڑا سا یہ بتائیں, چیلنجنگ کتنا تھا؟ تقریباً 40 دن ہم نے 200 بندوں کی لیبر لگا کے ایک بندے کو تقریباً آپ سمجھ لیں 200 فیٹ کی وائر کو کنٹرول کرنا تھا. جب وائر کو آپ لے کے پہاڑ سے نیچے اتر رہے ہوتے ہیں, ایک تو اس کا اپنا وزن ہوتا ہے, دوسرا ورٹیکلی ہائٹس پہ آپ کام نہیں کر سکتے. تو اس میں بہت ساری لیبر ہماری ضائع بھی ہوئی ہے, بہت سارے لوگ ہمارے زخمی بھی ہوئے ہیں, کافی چیزیں ہوتی ہیں اس میں. تو یہ آسان نہیں تھا, بہت مشکل پروجیکٹ ہے. اور ابھی جس طرح آپ نے کہہ دیا فاسٹسٹ پہ آپ کا خیال ہے کہ وہ ہونا چاہیے, لیٹس سی, اگر مارگلہ پہ تو وائی ناٹ. ہم تو چاہتے ہیں کہ اسلام آباد میں اور زیادہ ایڈونچر سپورٹس کی طرف اب لوگ جائیں, اور ویسے پاکستان پوٹینشیل بھی بہت زیادہ ہے. ویسے کتنا پوٹینشیل آپ کو ینگسٹرز میں ایڈونچر سپورٹس کے حوالے سے دیکھ رہا ہے؟ دیکھیں, جب ہم نے شروع کیا تھا کوئی کمپٹیٹر نہیں تھا, ابھی تو کافی زیادہ آتے جا رہے ہیں, اور ہمیں خوشی ہے. کمپٹیٹر کی وجہ سے عوام کو ایک اچھی انٹرٹینمنٹ مل رہی ہے, نئے سے نئی جدت آ رہی ہے. اور اس میں اگر ارننگ کی بات کی جائے, 1 ٹائم انویسٹمنٹ ہے, اس کے بعد ارننگ ہے. اور پاکستان میں ندرن ایریاز کو یوٹیلائز کرنے کے لیے ایڈونچر کا ہونا بہت ضروری ہے. ورنہ آج وہ آپ 90s کی طرف چلے جائیں, لوگ اپنا کھانا بنا کے جاتے تھے, پہاڑوں میں بیٹھ کے کھاتے تھے, لیکن ہم نے شفٹ ہونا ہے. نیپال پوری دنیا میں آپ اٹھا کے دیکھ لیں ایڈونچر میں کہاں سے کہاں نکل گیا. اور ہم نیپال سے, انڈیا سے, جتنا بھی ہمارا اس طرح کا بیلٹ ہے خطہ استوا پہ, ہم سب سے خوبصورت بیلٹ ہیں, اور ہمارے پاس تو بہت اچھی اپرچونٹیز ہیں. ہم ایڈونچر سپورٹس اگر لے کے آ جائیں تو میں کہتا ہوں کراچی, فیصل آباد سے زیادہ پاکستان کو سپورٹ کرے گا ندرن ایریا. اور آہستہ آہستہ ہم آ بھی رہے ہیں اس طرف. بالکل. بنجی جمپ درست, ہر وقت, بر وقت. بڑی بہن obviously so اس کو دیکھ دیکھ کے بھی آتا رہا. یہ بڑی ہیں آپ سے؟ جی, یہ میرے سے بڑی ہے. کتنے سال بڑی ہیں؟ کتنے سال؟ میں 4 سال بڑی ہوں اس سے. 4 سال بڑی ہیں اس سے. تو یہ کیا عمر روکنے کا یا ایک جیسا ایج فیلو لگنے کا کیا راز ہے؟ یہ بس پتہ نہیں. ہاں, وہ چھوٹی لگتی ہے, میں بڑی لگتی ہوں. نہیں, ایج فیلوز لگتی ہیں, آپ بڑی بالکل نہیں لگتی ہیں, آپ بھی چھوٹی ہیں, لیکن یہ کہ ایج فیلوز لگتی ہیں. 4 سال کا اتنا بڑا گیپ نہیں ہے. ہاں, یہ آپ کہیں گے نا اور کیا کریں. 10 سال کا بھی اتنا گیپ نہیں ہے. یہ بات اگر نہ کرتا نہیں ہے نا, دیکھو 10 سال کا گیپ ہے, صرف اتنی بڑی, لیکن آپ کو کون بڑا لگ رہا ہے دونوں میں سے؟ دونوں. ہاں, ویسے وہ لگ رہے ہیں, وہ تھوڑے سے. آپ کو اچھا زیادہ نہیں لگ رہے. آپ کو شعیب کی ایج اگر گیس کرنی ہو تو شعیب کی کیا ایج ہوگی؟
35, around 30. नहीं, I think late 20s. Thank you so much. Munahil, you are my best friend now, and I don't like you. और मेरी एज आपको क्या लगती है? आप early 20s. mid 20s. हाँ, आप दोनों बहुत सेम लग रहे हैं मुझे. सेम लग रहे हैं. ये मेरे लिए कॉम्प्लीमेंट नहीं था. लेकिन मेरे लिए था. लेकिन शुएब के लिए था ओवरऑल. अब मेरा ख्याल इस टॉपिक को नहीं चेंज करेंगे हम फौरन से ना, बिल्कुल आगे बढ़ जाएंगे. मुझे तो कर ही देना चाहिए. वैसे लोगों को पता है लेकिन हम फिर भी फौरन बढ़ जाएंगे आगे. तो मुनाहिल, थोड़ा सा पायलट की जो जर्नी आपकी उसकी बात कर लेते हैं कि हाउ डू यू फाइंड आउट कि यू नो कमर्शियल पायलट लाइसेंसिंग उसकी तरफ जाना है और करना है? पहले स्टार्टिंग से मैंने एयरफोर्स में जाना था. आई ऑलवेज वांटेड टू गो इन एयरफोर्स, लेकिन फिर ड्यू टू माय आईसाइट मैं नहीं जा सकी क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस है एंड एवरीथिंग. तो फिर आई वाज लाइक कमर्शियल फ्लाइंग में चले जाते हैं. तो फिर मैंने कमर्शियल फ्लाइंग मतलब मेरी जो स्टार्ट हुई है वो बैक इन 2024 हुई थी और मुझे 2 साल लगे टू गेट माय CPL. तो अभी आई हैव माय CPL एंड इंस्ट्रूमेंट रेटिंग. तो इट्स बीन अमेजिंग क्योंकि मुझे शुरू से बहुत शौक था फ्लाइंग का. जबरदस्त. क्या बात है. जो फर्स्ट इंडिपेंडेंट फ्लाइट थी वो कैसी थी? जी वो फर्स्ट सोलो हमारी होती है और उसके बाद हमारे ऊपर पानी फेंकते हैं, मट्टी फेंकते हैं, एवरीथिंग. तो बहुत मज़ा आता है. पहली सोलो में थोड़ा सा डर लगता है, ऑब्वियसली कुछ भी हो सकता है, इंजन फेल एनीथिंग, लेकिन इट वाज अमेजिंग. बहुत डिफरेंट एक्सपीरियंस होता है. और ना जब आप हवा में थी, जी मतलब हवा में तो जहाज के अंदर ही, बट वो जो एक सोलो एक्सपीरियंस था आपका वहाँ से देखना और एक अपने ऊपर एतमाद की ज़ाहिर है वो आपने जेट को जिस तरह से कंट्रोल किया होता है, कॉन्फिडेंस. यस, एम्पावर्ड आप फील करते हैं. हाँ जी, सोलो के बाद कॉन्फिडेंस आपका बूस्ट अप होता है और सोलो आपकी हो जाती है 12 आवर्स पे, 13 आवर्स पे. तो काफ़ी डिफरेंट एक्सपीरियंस होता है फिर सोलो का. फर्स्ट सोलो हमेशा फिर बहुत अच्छी रहती है. क्या बात है. आपको शौक नहीं आया इनको देख के पायलट बनने का? नहीं, कोरा इनकार. क्यों? मैंने इसकी हालत देख ली है. इट्स ओके, आई एम गुड. क्यों? हालत क्या? बेसिकली ये रात भर घर नहीं आती थी. अर्ली इन द मॉर्निंग इसकी फ्लाइट्स होती थी. आई एम गुड, आई लव माय स्लीप. इट्स ओके, आई कैन स्लीप. अच्छा, वो इसका मतलब आप ज्यादा एडवेंचरस भी हैं. जी बहुत ज़्यादा. और ज्यादा डेडिकेटेड भी हैं. बहुत ज़्यादा. लेकिन मेरा ख्याल है जिमल भी जिस काम में शौक होगा उसमें तो डेडिकेटेड, लेकिन नहीं करना ही नहीं है. वो साफ इनकार करे मैंने करना ही नहीं है. आपने मनाने की कोशिश की इनको कभी? कोई अच्छी साइड दिखाई हो? एक तो उसमें ना पढ़ाई बहुत ज़्यादा है और ये पढ़ाई से बहुत दूर है. तो इसलिए मैंने कहा ये नहीं कर सकती. ट्विन सिस्टर. हाँ, तो फिर इसलिए मैंने कहा जो दिल है ना कर लो. तो इसलिए. तो मुनाहिल क्या सोचा जिंदगी में, हॉर्स राइडिंग, टेंट पैकिंग के अलावा क्या सोचा है? क्या बनना है, क्या करना है? सॉरी आपसे जिमल, आई एम सो सॉरी. यार सेम लगते हैं. हम क्या करूं जिमल? या मैंने अभी आई विल कंप्लीट माय कॉलेज. उसके बाद आई विल प्रोबब्ली गो टू एयर फोर्स मे बी CSS. एयर फोर्स और CSS. आप क्या है सर? इसका मतलब 6x6 है माशाल्लाह. तो इसलिए आपने सोचा है कि एयर फोर्स की तरफ जा सकते हैं. दैट्स ग्रेट. 2 बहनें ही हैं घर पे? नहीं, मेरी एक ट्विन सिस्टर है एक्चुअली में. हाँ जी. हम 2 ट्विन्स हैं, 3 सिस्टर्स और ये यंगेस्ट है. ओके. और दोस्त ज़्यादा किससे है? आइडेंटिकल ट्विन्स हैं? नहीं बहुत डिफरेंट है. हॉबीज, पर्सनालिटीज, एवरीथिंग. नहीं, शक्लें भी बहुत डिफरेंट हैं. हाँ जी. नहीं, देख के कोई नहीं आप बता नहीं सकते कि हम ट्विन्स हैं. ओके, वो फ्रेटर्नल ट्विन्स हैं, ज़रा वो डिफरेंट है. सो ज़्यादा दोस्ती ट्विन सिस्टर से है कि जिमल से? ज़्यादा इससे है. ज़्यादा इससे. और उनकी किससे है? हाँ, उसकी किसी से भी नहीं है. वो बहुत इंट्रोवर्ट है. वो अपने में रहने वाली है. उसको डॉक्टर बन रही है. वो डॉक्टर बन रही है तो समझ सकते हैं. वो किसी से बात नहीं करती है. उसका मतलब वो तो बस अपनी दुनिया है. हाँ, उसकी अपनी दुनिया है तो वो किसी से बात नहीं करती ज़्यादा. सही. घूमने फिरने का शौक किसको है ज़्यादा? हम दोनों को. बहुत. दोनों को है. आपको थोड़ा ज़्यादा है? मुझे ज़्यादा है. मुझे तो ट्रैवलिंग बहुत पसंद है. इस वजह से मैं इस फील्ड में भी हूँ क्योंकि मुझे ट्रैवलिंग बहुत पसंद है. ओके. और पाकिस्तान में सबसे खूबसूरत जगह जो आपने एक्सप्लोर की हो या आपकी एक विश लिस्ट में हो? ऑलमोस्ट नॉर्दर्न एरिया सारे घूम चुके हैं एंड उसमें आई थिंक एक देयर इज दिस प्लेस मिनिमैक डोमेल. उफ, क्या नाम लिया जी आपने. वन ऑफ द बेस्ट. रेनबो लेक. मेरी टू डू लिस्ट में इस साल मैंने जाना है. अमेजिंग. लास्ट ईयर बिकॉज वो खुली 3-4 साल पहले है ना, इतना लंबा अरसा हुआ नहीं है उसको. सो अभी जब से वो खुला है लोग जाना शुरू हुए हैं तो अब ज्यादा वीडियोस आना शुरू हो गई हैं. उस लेक से मुतालिक हमने जितनी वीडियोस देख ली अब तो बस दिल करता है पहुंच जाएं. लास्ट ईयर इट वाज माय प्लान बट समहाउ वी चेंज्ड इट क्योंकि वो मौसम खराब हो गया था. बट दिस ईयर शुएब को भी बहुत शौक है घूमने फिरने का. अच्छी इन्फॉर्मेशन में इजाफा करती चलूं तो हो सकता है आप कुछ जगहों के नाम ले रहे हो तो वो ये ऑलरेडी वहाँ पे कई दफा. अब बाकी जगहों के नाम लेंगे तो हो सकता है मैंने वो एक्सप्लोर किया बट मिनिमम इज समथिंग जो कि मुझे भी करना है. बट यू हैव राइटली सेड इट्स ब्यूटीफुल एक्चुअली. कमिंग टू द हॉर्स राइडिंग एंड टेंट पेकिंग थिंग, घोड़े ने कभी गिराया?
बहुत दफ़ा मतलब मैं एक दफ़ा घोड़े के ऊपर बैठी थी और वो खड़ा हो गया, अपने दोनों पैर उसने ऊपर कर मेरा इनकार है जी। उसने कहा नहीं ये बैठी कैसे मेरे ऊपर, और फिर मैं पीछे गिरी, बिल्कुल उसके पीछे। तो एक दफ़ा 2-3 दफ़ा हो चुका है कि मैं गिर चुकी हूँ बहुत बुरा। तो बहुत नॉर्मल है गिरना हमारे लिए, बिकॉज़ फ्रैक्चर तो नहीं करवाया? नहीं फ्रैक्चर नहीं हुआ। मतलब हमें जब गिर जाओ ना आप, देर लाइक बस चक्कर लगाओ और ग्राउंड के अंदर वापस बैठ जाओ उसी घोड़े पे जिसने गिराया आपको। हाँ, ताकि आपको लाइक कॉन्फिडेंस ना गिरे आपका। लेकिन घोड़ा कैसे फिर एक्सेप्ट करता है जब उसने फर्स्ट टाइम कर वो कहता है ढीठ है। मतलब अभी हम इतना हो गए हैं ना कि हमें अगर अब घोड़ा सीधा खड़ा हो रहा है ना, हमें पता है हमें क्या करना है खुद को ऊपर रखने के लिए, बिकॉज हर घोड़ा ट्राई करता है कि राइडर उसके ऊपर ना बैठे और राइडिंग ना की जाए मेरे ऊपर। तो ऑब्वियसली फिर आपको करना पड़ता है, उसके ऊपर बैठना पड़ता है। तो अब तो आदत हो गई है, संभाल लेते हैं घोड़े को। क्या बात है। और जिमल आपका भी ऐसे कोई तजुर्बा रहा? मेरे बहुत गंदे एक्सपीरियंस है एक्चुअली। मैं गिरी थी एक दफ़ा, उसके बाद इट वाज ओके, मैं बैठ गई वापस। बट मेनली जो मेरे साथ हुआ था वो ये हुआ था कि देयर वाज दिस हॉर्स, उसको मैं प्यार करी थी, आई वाज फीडिंग हिम, और उसने मेरे यहाँ पे आके चक काट ली थी। उसने यहाँ पे आके मार दिया था। शुक्र है निशान चला गया। उसने आके मुंह मारा तो मैं पीछे गिर गई एंड आई ब्लैक्ड आउट फॉर अ मिनट, मुझे समझ नहीं आ रही थी। एंड आई वाज ऑल स्वेल फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम। इज इट नॉर्मल घोड़ा इस तरह चक मार लेता है? नहीं, इट इज नॉट। मैं कभी सुना नहीं इस बारे में। लेकिन कुछ घोड़े एग्रेसिव होते हैं तो वो कर लेते हैं। वो थोड़ा था भी एग्रेसिव और उसके पास कोई भी नहीं जाता। मैं जाके खिलाऊंगी और उसको। उससे एक दिन पहले उसने मुझे गिराया था। फिर भी तुम गई? फिर भी मैं गई, मुझे बहुत पसंद था वो घोड़ा। उसके बाद मैं नहीं गई। बस नेक्स्ट टाइम दोबारा एक दफा गई, उसके बाद नहीं गई? नहीं, उसके बाद नहीं गई। मुझे तो लगा दोस्ती कर ली होगी। नहीं, वो नहीं करता था मेरे से दोस्ती। मैंने कहा मैं 2 ट्राई मैंने कर ली है, नो थर्ड अटेम्प्ट। मुझे लगता है उसको थेरेपी की जरूरत होगी। हाँ, उसको डेफिनेटली। मे बी वो किसी ऐसे उसमें से गुजर रहा हो, स्ट्रेस के एलिमेंट से। हाँ ना, तो जानवरों की भी तो फीलिंग्स होती हैं। सही बात है, बेशक। या इंसानों की फीलिंग्स की नहीं फिक्र होती तो, लेकिन जानवरों की फीलिंग्स होती हैं और बेचारे वो अग्रेसिव हो जाते हैं पूरा। कोई अपना फेवरेट हॉर्स जिसका नाम खुद से रखा हुआ हो? मेरा है एक हॉर्स प्रिंस, जिस पे मैंने राइडिंग सीखी थी और फिर मुझे वो बहुत पसंद है। जबकि वो घोड़ा तंग बहुत ज़्यादा करता है, लाइक वो नहीं चलता है। अगर उसके साथ कोई और घोड़ा नहीं चल रहा, वो नहीं चलेगा। आप जो मर्जी कर लो, उसके साथ वो नहीं चलेगा। वो कहता है पार्टनर चाहिए। हाँ, उसको पता नहीं सेपरेशन एंजाइटी है कुछ है, वो नहीं चलता है। लेकिन वो हॉर्स इज सो मीन। लेकिन मुझे फिर भी बहुत ज़्यादा पसंद है वो, मेरा बहुत फेवरेट हॉर्स है। और फिर एक और भी है बाघ, लेकिन वो बहुत मुश्किल है, अब उसको चलाना बहुत मुश्किल है। वो बहुत रुकता नहीं है। अच्छा, ओके। वो रुकता नहीं है। वो अगर एक दफा निकल जाए फिर वो नहीं रुकता है। तो दोनों बिल्कुल डिफरेंट है। प्रिंस पे सख्ती करनी पड़ती है, आपको जरा भारी हाथ रखना पड़ता है, और बाघ पे बहुत नरम हाथ। अगर आप भारी हाथ रखोगे फिर वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगा। ओके। एंड बाघ इज दिस शॉर्ट। हाँ, बाघ इज शॉर्ट, क्यूट, दिस शॉर्ट। हाँ, बाघ इज शॉर्ट। बैठना भी आसान है। हाँ, बैठना आसान है। और प्रिंस टॉल है। ओके। और देखिए छोटा है, लेकिन तबाही वाला छोटा है, भागता है। हाँ, भागता। अच्छा, कितना मुश्किल होता है घोड़े के साथ केमिस्ट्री को बिल्ड करना? मुश्किल होता है, लाइक इतना आसान नहीं होता है, बिकॉज घोड़ा है, उसकी अपनी फीलिंग्स हैं। वो पहले तो चाहेगा ही नहीं कि आप उसके ऊपर राइड करो या कुछ। हाँ। उसके बाद फिर मतलब मुश्किल है उसको कंट्रोल करना एंड एवरीथिंग, बिकॉज घोड़े को पता चल जाता है कि उसके ऊपर राइडर बैठा है या उसको राइडिंग नहीं आती है। अगर उसको घोड़े को पता चल जाए ना कि राइडिंग नहीं आती है जो मेरे ऊपर बैठा है, वो हर कोशिश करेगा उसको गिराने की। लेकिन अगर उसको पता है मेरे ऊपर कोई राइडर बैठा है और उसको पता है कि मुझे कंट्रोल कर लेगा ये, तो वो फिर आराम से चलेगा। ये हमने सुना बिल्कुल। हाँ, तो फिर इसलिए आपको जब भी आप घोड़े के ऊपर बैठो आप डरो नहीं, बिकॉज आप डरोगे घोड़े को समझ आ जाएगी, वो आपको गिरा देगा। नहीं, ये बड़ी टिप है। और हमने हमेशा यही किया है कि हम एक्टिंग करते हैं कि हमें आता है, हालांकि आता तो नहीं होता। जी जी, हम एक्टिंग करते हैं कॉन्फिडेंटली बैठ के, हमें तो आता है, तो वाकई में घोड़ा नहीं गिराता आपको, बड़ा कॉन्फिडेंटली आपको लेकर जाता है। हमें वैसे ना कान में भी ना आप हमारे एक्सप्रेशंस भी बीच बीच में देख रहे होंगे, बड़े इंटरेस्टिंग कमेंट्स भी आ रहे हैं घोड़े को कंट्रोल करने के और घोड़े के नाम पे भी। तो प्लीज इग्नोर दैट। वो आपकी बातों पे नहीं आ रहे, बट एक यू नो सिनर्जी होती है, केमिस्ट्री होती है थ्रू आउट। मेरा ख्याल है इस मौजू को भी हट जाते हैं तो बड़ा मुनासिब होगा हम दोनों के लिए खास तौर पे। तो बात यह है कि चूंकि बात हो रही है कि घोड़े को कंट्रोल एंड एवरीथिंग ना, जिस तरह से केमिस्ट्री की हमने बात भी की है, अब ऐसे में इवेंट्स को जो हम जिक्र कर रहे होते हैं, इवेंट्स आते हैं, आप उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, यू नो यू लर्न, यू ग्रो, आपका नाम बन रहा होता है,
F9 में भी इवेंट, अदरवाइज हम देखते हैं कि घोड़ों के तो बहुत इवेंट्स हो रहे होते हैं, मुख्तलिफ शहरों में हो रहे होते हैं. कितने इवेंट्स अभी तक आपने पार्टिसिपेट किया उनमें? मैंने 3 में, एंड F9 वाला यू गिव मी नॉस्टैल्जिया, मुझे बहुत नॉस्टैल्जिया होता है उस इवेंट से. वो इवेंट था ही बहुत मजे का. जी, वो इवेंट इट वाज गुड बट इट वाज नॉट गुड फॉर मी. I learned a lot over there, but basically जो मेरा पहला राउंड था मेरे से निज़ा गिर गया. अच्छा. सही है. मेरा दूसरा राउंड था, तीनों ने उठा लिया, एक मैं रह गई. And that was the moment when I cried. I was like, मैंने इतनी प्रैक्टिस करके भी I couldn't do this. Yeah. And so that was a bad event for you actually. And mainly the problem was कि मैं ट्रोल बहुत हुई थी. मैं बहुत ज़्यादा ट्रोल really? बेसिकली देयर वर एडिट्स जहाँ पे मेरी वीडियो लगा के पहले आगे लड़कों की लगा रहे हैं. आई एम लाइक ब्रो तुम लोग मेरे नाम से क्यों? तो कहना चाहते कि लड़की करेगी तो ये होगा, लड़के करेंगे तो ओके, दैट सेम मेंटालिटी जिससे हम सब लड़ रहे होते हैं जी. क्या करें? वेरी बैड. दैट्स वेरी बैड बाय द वे. और ये आप इससे डिस्करेज भी इंसान हो जाता है बहुत ज़्यादा, बहुत. आपने नहीं होना. मैं उसके बाद मेरा नेक्स्ट फेयर में ना मेरा कमबैक आ गया था. आई वाज लाइक ओके दैट्स फाइन. अब नहीं बनी वीडियोस, अब बनाओ ना वीडियोस. अब जब लड़की तुम लोगों को दिखाती है ना कि अच्छा ये मेरा टैलेंट है, तो वहां पे तुम कहते हो अच्छा हमने देखा ही नहीं. एग्जैक्टली. वहां पे आंखें बंद, वहां पे बल्कि घोड़े की तरह यूं देख लेते हैं सीधा, राइट लेफ्ट नहीं देखना. सो आपके कितने इवेंट्स हुए अभी तक मना है? सेम इवेंट्स, 3 इवेंट्स. सो हाउ वाज द F9 one? F9 one was amazing. उसमें मेरा लगा था ना किला. तो हम 4 लोग सेक्शन में भागते हैं. तो हमारा पहले राउंड में 4 का मिस हो गया. फिर जब हमने दूसरा राउंड भागा उसमें हम 3 का लग गया, इसका मिस हो गया. अगर इसका लग जाता तो हम नेक्स्ट राउंड में चले जाते. तो F9 वाला वाज अमेजिंग. और जो घोड़ा मैं चला रही थी F9 में, उस घोड़े पे मैं पहली दफ़ा मेले में जाके बैठी थी. तो मुझे नहीं पता था वो कैसे रुकेगा, कैसे चलेगा. वो मेरी दोस्त का घोड़ा था. तो ऐसा होता है कि आप इवेंट पे जाके आपको नया घोड़ा होता है इस तरह होता है. अगर आप लाइक मतलब हमारे क्लब के स्टार्टिंग में घोड़े नहीं थे 4, तो मैंने एक दोस्त से घोड़ा अपना ना बोरो किया था. ठीक है. तो उसमें मैं पहली दफ़ा बैठ रही थी ना, मुझे नहीं पता था कैसे रुकेगा, क्या होगा. बट उस पर फिर मेरा किला लग गया. एंड जिससे मैंने लिया था दे वर लाइक इस पे तो हमारा किला नहीं लगता, इस घोड़े पे तुमने क्या ना ये मनाहिल है ना जी. मैंने बोला बस लक है. फिर उससे नेक्स्ट वाले में इसका लगा, मेरा नहीं लगा. तो मतलब चलता रहता है, कुछ का लगता है. बहुत ज़्यादा ट्रेंड होते हैं, उनके अक्सर मिस हो जाते हैं. तो इट्स वेरी नॉर्मल स्पोर्ट्स में कि कभी लगता है कभी नहीं लगता. लेकिन इट्स इम्पोर्टेंट कि आपके साथ लोग बहुत सपोर्टिव हो. हमारे साथ देयर आर पीपल हु आर वेरी सपोर्टिव. जब मैं रोई थी देयर इज दिस person Hassan Chima, he supports me so much कि मैं रोई थी and you know he consoled me. I was like it's fine, it's okay. And मैंने हॉर्स राइडिंग बहुत मुश्किल से सीखी. इसने बहुत आराम से सीख ली थी, मैंने बहुत मुश्किल से सीखी थी. मेरे से ट्रॉट नहीं होता था. एंड मेरे जो उस्ताद हैं अहमद नवाज कल्लू, इट टुक अस सो मच टाइम. वो मुझे एक जगह पे सिट स्टैंड इट टुक मी सो मच टाइम. बट और फैमिली सपोर्ट बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, स्पेशली इसलिए मैं ये बात करूँ कि बच्चों के पर्सपेक्टिव में ज़्यादा कॉन्शियस होते हैं. बिल्कुल. होना तो दोनों जेंडर पे चाहिए कॉन्शियस. हम बच्चों में तो ज़्यादा कॉन्शियस भी. मी एज अ फादर, अब मेरी बेटा भी, तो मैं भी शायद ज़्यादा कॉन्शियस होता हूँ बेटी को लेकर. यू नो बंदा हो रहा होता है. अब ऐसे में फैमिली सपोर्ट आप ही कैसी रही? और कभी मम्मा ने कहा ना बेटा हॉर्स राइडिंग नहीं, जाओगी धूप में, रंग खराब हो जाएगा? नहीं, मेरे पेरेंट्स बहुत सपोर्टिव रहे हैं. और मेरे फादर तो हमारे साथ एक मेले पे भी गए थे, तो वो बहुत ज़्यादा सपोर्टिव है इस चीज़ में. वो बस एक चीज़ कहते हैं कि सेफ्टी का ख्याल किया करो, अगर गिर जाओ या कुछ तो हेलमेट्स पहना करो. ताकि हम वो नहीं पहनते हैं ऑब्वियसली. क्यों नहीं पहनते? स्टाइल खराब हो जाता है. हाँ, वो बाल खराब हो जाते हैं, और पिक्चर अच्छी नहीं आएगी. हाँ, अब हेलमेट्स पहने जाते हैं पोलो वगैरह में. नेज़ाबाजी में ना वो पग पहनते हैं हम अपने सर पे. तो फिर हम हेलमेट पहनेंगे थोड़ा सा ऑड हो जाएगा, तो हम नहीं पहनते. बस फिर मामा बाबा यही कहते हैं कि सेफ्टी का ख्याल किया करो, गिर जाओ तो. जब हम बताते हैं घर आके कि आज हम गिर गए, तो उसमें थोड़ी सी डांट पड़ती है कि कुछ हो जाएगा या ये वो. वरना बहुत सपोर्टिव है मेरे पेरेंट्स, बहुत ज़्यादा. उनको तो बहुत अच्छा लगता है कि हम मेले खेलने जाते हैं एवरीथिंग. क्या बात है. देखिए वो तो केयर के एक पॉइंट आ गया था कि बाबा ने ना वो हमें वो वेस्ट नहीं होती फॉर द सिक्योरिटी ऑफ बैक, वो ला के देती थी कि ये पहन के जाओ. फिर भी हम कहते थे हाँ पहन के जाएंगे, और फिर पहन के नहीं जाते थे, हम छुपा के सुन रहे हैं वो भी. घर पहुंचो तुम जरा. तो बीच में ब्रेक क्यों लिया आप दोनों ने हॉर्स राइडिंग से? मेरे तो CIs थे लेवल्स के एग्जाम्स, तो मैंने ब्रेक ली, तो इसने भी ब्रेक ले ली. बहन नहीं जा रही, मैंने भी क्या करना है. वेट करते हैं ना घर में. वैसे और किसी को भी शौक है? नहीं, हम दोनों का. मेरी जो ट्विन सिस्टर है वो एक दफ़ा घोड़े से गिरी और उसके बाद वो कभी नहीं बैठी घोड़े पे. वो उसने कहा मैं एक दफ़ा गिर गई हूँ. अब उसको मैं पहले ज़बरदस्ती साथ लेके जाती थी कि तुम्हें पसंद आएगी. हॉर्स राइडिंग बहुत एक डिफरेंट स्पोर्ट है, लेकिन वो एक दफ़ा गिरी और उसके बाद शी वाज लाइक नहीं, मैं बहुत दूर हूँ घोड़ों से, अब मुझे नहीं जाना है. शी इज वेरी स्केयर्ड. वो हमारी वीडियोस देखती है, शी इज लाइक मेरा दिल निकल आता है.
She's very हर scared. बंदा डिफरेंट होता है. नहीं लेकिन एक होता है कि तीनों में वो सबसे ज्यादा डिफरेंट है. वो हाँ वो बहुत डिफरेंट है, वो बिल्कुल हमारे जैसी नहीं है. ओके. अच्छा मनाहिल, चूंकि आपने जिक्र किया कि आपने इस्लामाबाद पुलिस का जो कैंप लगता है हॉर्स राइडिंग का, स्पेशली समर्स में हम देखते हैं कि लगता है, और हर साल हम देखते हैं, क्योंकि पिछले साल भी मैंने सोचा कि अपनी बेटी को मैं वहाँ पे रजिस्टर करवाऊँ, बट वो नहीं मानी. इस साल आई एम स्टिल ट्राइंग अगेन कि वो मान जाए. आई डोंट नो कैसे बच्चों को कन्विंस आप करते हैं. ऑफ कोर्स अपना शौक होता है, उसे स्विमिंग का बहुत ज़्यादा शौक है, क्योंकि पर मैं चाहता हूँ कि स्विमिंग के साथ साथ ये स्पोर्ट्स भी आनी चाहिए. बेटे को मेरा ज़रा शौक है, उसका मैं सोच रहा हूँ करवा दूँ. तो आप मुझे बताएं ज़रा उससे मुतालिक, अच्छा वो जो रूटीन होती है वहाँ की, और जो जिस तरह स्टूडेंट आई मीन स्टूडेंट्स ही हैं ज़रा आ रहे होते हैं, वो उस लेवल के उस एज ब्रैकेट के आते हैं, सीखते हैं, कैसा माहौल होता है, लर्निंग कितनी अच्छी होती है? माहौल बहुत अच्छा है पुलिस लाइंस का, मतलब बहुत फ्रेंडली माहौल है. हमारे जो वो हैं, हमारे जो उस्ताद हैं जिन्होंने हमें सब कुछ सिखाया है, अहमद नवाज़ कलू, वो भी वहाँ पे होते हैं, पुलिस लाइंस में ही होते हैं. तो बहुत अच्छा माहौल है, और लड़कियाँ भी बहुत ज़्यादा आती हैं उधर. हमने जब स्टार्ट की थी 3 साल पहले, तब कोई भी नहीं आता था, लेकिन अब बहुत ज़्यादा लोग आने लग गए. 2 साल से तो मैं देख रहा हूँ बहुत ट्रेंड है वहाँ पे. बहुत ज़्यादा चलने लग गया वो क्लब, और मतलब हर एज ब्रैकेट्स के लोग आते हैं. छोटे छोटे बच्चे भी आके कर रहे होते हैं हॉर्स राइडिंग. वहाँ पे एक घोड़ी है रमना, वो बहुत मतलब बूढ़ी है, और वो है सिर्फ छोटे बच्चों के लिए, क्योंकि वो इतनी काम हॉर्स है ना, उस पर आप कोई भी छोटा बच्चा बिठा दोगे वो उसके हिसाब से चलेगी. आप उसके ऊपर राइडर बिठा दोगे वो उसके हिसाब से चलेगी. तो वो बहुत अच्छी है. उस पर मतलब स्टार्टिंग में मैं तो नहीं बैठी, लेकिन जब कोई घोड़ा फ्री नहीं होता ना, मैं कहती हूँ मुझे रमना दे दो, बिकॉज वो बहुत अच्छी है. एंड देयर वाज अ टाइम जहाँ पे कोई भी नहीं होता था, एक लाइट लगी होती थी पूरे ग्राउंड में, और सिर्फ मैं और ये कर रहे होते थे पूरे ग्राउंड में. सिर्फ लाइक वहाँ साइड पे आप लाइट देखेंगे, और यहाँ पे बस दैट्स इट, हम दोनों सीख रहे होते थे सिर्फ. एंड अब वो इतने ज़्यादा लोग आ गए, और मैं कहती हूँ वाओ यार क्या बात. देखिए चेंज आता है ना, और स्पेशली देखिए आपने जब स्टार्ट की लड़कियां नहीं थी उसमें, नहीं आ रही थी, आपको देखा था कि इवन फैमिली में, फ्रेंड्स में जहां बात पहुंच रही होती है, इवन आपके इवेंट से एक पिक्चर भी निकल जाए, भले वो पिक्चर वैसे ही क्यों निकले कि अच्छा कंपैरिजन वाली, बट स्टिल लोगों को पता चलता है कि गर्ल्स आर कमिंग. तो यू नो पेरेंट्स जो देख रहे होते हैं, सोच रहे होते हैं कि अच्छा बच्चों को कहाँ भेजें, उनको पता होता है, एक्सप्लोर करते हैं, वहाँ भेजते हैं बच्चियों को. फैमिली की बच्चियाँ आना शुरू हो जाती हैं. ये भी एक बहुत अच्छी बात होती है कि कजन्स को बड़ा शौक हो जाता है देख के कि चलो हम भी जाएं. पढ़ाई में कैसी हैं आप दोनों? अच्छी हैं? हाँ मैं तो अच्छी हूँ. उनका बता चुकी हूँ पहले ही, ना पूछना मेरा मैं बहुत अच्छी हूँ. अभी इसके बोर्ड्स चल रहे हैं, या आई एम जस्ट वेटिंग फॉर माय बोर्ड्स, फिर मैं दोबारा पुलिस लाइंस ज्वाइन कर लूँगी. बोर्ड्स खत्म हुए. मैं पढ़ाई में अच्छी हूँ ओनली इफ आई स्टडी. इफ आई डोंट स्टडी एंड आई डोंट डू दैट, इट्स ओके. Normal. आई थिंक हर बंदा हर चीज I cannot be perfect नहीं in हो everything. सकता. It's absolutely fine. लेकिन देखिए ये नहीं कह रहे कि पढ़ती नहीं है या छोड़ देती हूँ, कह रही जब पढ़ती हूँ तो कर लेती हूँ, और मैं पढ़ लेती हूँ, बहुत ज्यादा शौक नहीं रखती. एग्जाम के टाइम पे तो जरूरी होता है. जरूरी होता है कि और जब देखिए कोई इतना लाइक हो कि वो बस एग्जाम के टाइम पे ही बस पढ़ना और आप मार्क्स ले लें, आप पास हो जाएं, तो इट्स ओके. और ये मेरे पे बहुत हैरान होते हैं, क्योंकि मैं एग्जाम से एक रात पहले पढ़ के मैं बहुत अच्छे नंबर स्कोर कर जाती हूँ, और ये मुझे कहती है कि तुम कैसे करती हो. कुछ लोग होते हैं, देखिए कुछ लोग होते हैं जो कि हार्ड वर्किंग होते हैं, जिन्हें बहुत ज्यादा पढ़ना पड़ता है, दिन रात पढ़ते तो जाएंगे एक ग्रेड आते हैं. और कुछ होते हैं ये इसका हाँ तो वो हर बंदा डिफरेंट है, उसका यू नो माइंड प्रोसेस डिफरेंट है, फोकस डिफरेंट है एंड एवरीथिंग. कोई और गोल जो जिंदगी में सेट किया हो एडवेंचर स्पोर्ट्स को लेके, कोई और खेल जो खेलना चाहती हूँ? करना तो बहुत कुछ है माशाल्लाह. हाँ मतलब अगर एडवेंचर्स की बात की जाए तो स्काई डाइविंग करनी है, बंजी जंपिंग करनी है, स्कूबा डाइविंग करनी है, बहुत बड़ी लिस्ट है, लेकिन वो अब सारी पाकिस्तान में है नहीं. सब कुछ है बंजी के अलावा? बंजी के अलावा हाँ बंजी नहीं है. तो बंजी का तो मुझे सबसे ज़्यादा शौक है. अब ये मेरे पेरेंट्स भी देख रहे होंगे, वो भी मुझे मना करेंगे इन चीज़ों से, लेकिन ये करनी है चीज़ें. तो बस यही है. और तो जहाज़ ही उड़ाना है मैंने. क्या बात है. और आपका क्या शौक है जी इसके अलावा? सेम मेरा भी बंजी जंपिंग एंड आज बंजी जंपिंग थोड़ा ज्यादा हो रहा है, क्योंकि थोड़ी देर पहले मैंने भी जिक्र किया था कि मेरी टू डू लिस्ट में बंजी जंपिंग है, और यही एक रह गया मेरा. बाकी तकरीबन एडवेंचर स्पोर्ट्स मैंने सारे कर लिए हैं. बंजी जंपिंग इज समथिंग. हमें हमारे फादर नहीं अलाउ करते, हमें हॉर्स राइडिंग करने देते, बट मैं करने के बाद वीडियो शेयर करता हूँ ग्रुप में सीधा. मेरा भी यही प्लान है ना, करके एक ही दफा. हमें नहीं करने या वहाँ जब कर रही हूँगी तब वीडियो कॉल कर दूंगी. अब तो कर रही हूँ, अब क्या कर सकते हैं. वो करके वैसे कर देना, उनको तसल्ली रही. And I remember जब मैंने पैराट्रूटिंग की और मैंने वीडियो शेयर की तो मेरी अम्मी कहती है अच्छा वो रस्सी बंधी भी थी ऊपर से. मैं कहा जी जी बंधी भी थी. मतलब और क्या कहता, मैं उनको परेशान हो जाती. तो वो ज़रा ये शौक नहीं, एक टाइम पे मुझे था, लेकिन पुराने वक्तों की बात है. पुराने वक्तों की बात है कि मैं बड़ी एडवेंचरस होती थी, बट आहिस्ता आहिस्ता आई डोंट नो अब कोई इतना खास नहीं रहा. मतलब अब मैं अगर मुझे कोई कहे ना कि स्लाइड लेनी है सिर्फ, तो मैं शायद उसमें भी मैं डर जाऊँ.
میں کہوں گی کہ کیوں لینی ہے, مطلب لینی ہی کیوں ہے. میں کہوں گی کیا پڑھی ہے, کیا فائدہ ہے, چل کریں, کیا ہی زندگی, چھوٹی زندگی ہے. زندگی میں یہ فیز آتا ہے انسان پہ نا ود ایج, آپ آہستہ سے ویسے بھی نا پرسنالٹی بڑی کام ہو جاتی ہے, آپ کے پاس ٹھیک ہے, ہو گیا. منال زیمل, thank you very much for joining us today. It's great to have you. ماشاءاللہ ماشاءاللہ اتنی زبردست کام آپ کر رہے ہیں. آپ دونوں کو دیکھ کے میں لٹرلی I would say that کہ میں چاہتا ہوں میری بیٹی آپ کی طرح اسی طرح یو نو بڑے امپاورڈ, کانفیڈنٹ, اور اسی طرح سے نا اپنے اسپورٹس کو لے کر, اپنے شوق کو لے کر آگے بڑھے. بڑا ضروری ہے ہماری بچیاں اس طرح نا کانفیڈنٹلی آگے بڑھیں, یہ بہت بہت ضروری ہے ہمارے لیے. ہم ایک بریک کی طرف بڑھیں, بریک سے واپس آئیں گے, رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. $7 करोड़ से भी बड़ी है यूफोन और टेलीनॉर की कॉलिंग फैमिली. तो अब यूफोन से टेलीनॉर और टेलीनॉर से यूफोन पे होंगी लातादाद कॉल्स किसी भी पैकेज पे. With यूफोन and टेलीनॉर, Call more than ever before. Because I'm happy. Karo smile Miranda style. Duniya chum uthe. Karo smile Miranda style. Khushiyon ki leher chale. Karo smile Miranda style. अब ड्यू है तो शुरू है. یہ کامنٹ, یہ ویو और ये माउंटेन ड्यू. جب انسان بے بس ہو جاتا ہے نا, وہیں سے موت سے شروع ہو جاتے ہیں. دیکھیے گا بابا, میں بھی ایک دن آپ ہی کی طرح ضرور کامیاب ہوں گی. चुप कर जाओ. میں بھی آپ کے ساتھ چلوں گی, جواب دوں گی ان سب کو. शहर के हालात जरा ठीक नहीं है. تمہارا ہونے والا داماد بڑا افسر بنا ہے, اس نے انکار کر دیا تمہاری بیٹی کے ساتھ شادی کرنے کو. حلال کی کمائی سے پالی ہوئی اولاد والدین کی کبھی بھی نافرمان نہیں ہوتی. ہم جو وردیوں پہ خرچ کریں اور اسکول میں پیسے دیں, اس سے اچھا نہیں ہے پیسے بچوں پہ خرچ کریں. جب تک ہم آپ کے ساتھ ہیں اس کی نوبت نہیں آئے گی. Because I'm happy. Karo smile Miranda style. Khushiyon ki leher chale. Karo smile Miranda style. ایکسٹرا چیز. سوری یار, اب جا ہی رہا ہے تو برگر میں ایکسٹرا پیٹی, ایکسٹرا میو اور فرائز میں ایکسٹرا مسالہ ڈلوا دے یار. بس. ارے یہ بھی دے دے, اس میں ایکسٹرا فش ڈل ہے تو بھی نا یار. مطلب کیا اسٹرانگر پیپسی کا مطلب کمال. کیا ٹیسٹ ہے یار, بٹ ٹیسٹ ہے کیا یار, اس سے پوچھو. Extra fizz, extra taste, stronger Pepsi. अब ड्यू है तो शुरू है. یہ کامنٹ, یہ ویو और ये माउंटेन ड्यू. ہر انسان کے پاس ایک کہانی ہوتی ہے, کامیابی کی, محبت کی, قربانی کی, اور ہر کہانی سننے کے لائق ہوتی ہے. دا نائٹ شو میں ہم سنیں گے وہ کہانیاں جو دل کو چھو لیں. میں ہوں فرح سعدیہ اور ہوگی آپ سے ملاقات دا نائٹ شو میں.
वेलकम बैक जी राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। बहुत खुसूसी मेहमान आज हमारे दरमियान मौजूद हैं। जनाब ये फ़िल्म प्रोड्यूसर हैं, मुसन्निफ़ हैं, अदाकार हैं सैयद मोहम्मद शाज़िल। बहुत ज़बरदस्त फ़िल्म है जो इनकी आ रही है। एक्टर्स भी हमारे दरमियान इस वक्त मौजूद हैं। फ़िल्म का नाम है कमांडो अली। PTV पर ईद उल अज़हा पर ये फिल्म रिलीज़ हो रही है और इसके अलावा अमेरिका में ऑलरेडी वो रिलीज़ हो चुकी है। नवंबर 2023 में जी रिलीज़ हुई थी। इसका US में रिलीज़ हुई थी 2024 में और चूंकि इसको डब किया गया स्पेनिश में भी और पोर्चुगीज़ में भी, दैट्स वे लैटिन अमेरिका में भी बहुत ज़्यादा पजीरा है इसकी। ओवरऑल अमेरिका में भी हम जब नंबर्स भी पूछेंगे इनसे कि कितने व्यूज़ हैं डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे, लेकिन जो आपने कहा कि इस बार ईद पे पाकिस्तान टेलीविजन पर ये नशर की जाएगी, तो अब लेट्स सी कि उसका फिल्म क्या है, इसका टॉपिक क्या है ओवरऑल। व्हाई एक्शन थ्रिलर इन द एज ऑफ रोमांटिक फिल्म्स या यू नो रोम कॉम फिल्म्स। अब तो वैसे नहीं रोम कॉम इतनी चलती हैं, स्टिल चलती हैं। तो थ्रिलर ज़्यादा ये जेन ज़ी भी बड़ा पसंद करती है थ्रिलर। तुम्हें क्या पता जेन ज़ी तो भी जेन ज़ी में होते रह गई थी ना जेन ज़ी। एनीहाउ हमारे दरमियान मौजूद हैं जी मोहम्मद शाज़िल। पहले उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शाज़िल, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे। और इस फिल्म में जिन्होंने किरदार अदा किया है रज़ी का, शबीर शाह इनका नाम है, वो भी हमारे दरमियान मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम शबीर साहब, कैसे आप? वालेकुम अस्सलाम जी, थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। नईम हमारे दरमियान मौजूद हैं जिन्होंने इस फिल्म में 2 किरदार अदा किए हैं, एक तो निंजा का और दूसरा गैंग लीडर अब्दुल का किरदार। अस्सलाम वालेकुम नईम, कैसे? वालेकुम अस्सलाम जी, थैंक यू सो मच। और आप एक्टर भी हैं और आप यू नो मार्शल आर्ट्स भी करते हैं। तो ये शाज़िल के बारे में वैसे बता दें क्या कि वो भी मार्शल आर्ट्स नहीं करते ना, वो फिटनेस और स्टंट्स परफॉर्म करते हैं ना, वो करेंगे ना आज सेट पे होगा। वो हमने सरप्राइज का एंड तक जुड़े रहिए, सेगमेंट जरूर देखें। आखिर में आप सबके लिए बहुत जबरदस्त सरप्राइज है। लेट्स सी जी, अब आखिर में कौन सा स्टंट यहाँ पे होता है, मैं और सबीना उसमें कोशिश करेंगे जरा करनी कतरा जाए। हम उनके स्टेज ये पूरा जो प्लेटफॉर्म है उनके हवाले करके हम वो कोने में जाके खड़े हो जाएंगे। हम पहले से डिस्क्लेमर दे रहे हैं, हम जरा हिफ्ज़ मुक़द्दम के तौर पे ये करेंगे। व्हाटएवर फाइन, लेट्स स्टार्ट द कन्वर्सेशन विद मोहम्मद शाज़िल। शाज़िल भाई थोड़ा सा बताएं कि व्हाई दिस एक्शन थ्रिलर मूवी। आपको पता ही है कि पाकिस्तान में जिस तरह का कंटेंट मोस्टली बनता है, इट्स नॉट एक्शन बेस्ड, और अगर किसी ने एक्शन बनाने की कोशिश भी की तो वो उस तरह से नहीं बन पाया जिस तरह से हॉलीवुड का एक्शन होता है। तो इट वाज माय एम्बिशन, माय ड्रीम कि हॉलीवुड स्टाइल का एक्शन बने, पाकिस्तान में बने, मैं बनाऊं, मैं हीरो आऊं, ओके, ये सारे ख्वाब पूरे हो सके। तो इट वाज कमांडो अली, इसका कॉम्बैटिबो नाम भी है। इट्स अबाउट मेकिंग द इम्पॉसिबल पॉसिबल। नाइस। और मैंने इसको कर दिखाया। एक ड्रीम था जिसको मैं लेके चला, वसाइल नहीं थे, रिसोर्सेज नहीं थे, मेरे साथ कोई इदारे नहीं थे, मेरे अपने कलील से रिसोर्सेज थे, तो उनको लेके आई मेड दिस फिल्म और हॉलीवुड के लेवल की मैंने फिल्म बनाई। उसमें वो स्टंट्स, वो एक्शन, वो VFX, वो सब उस लेवल का है। क्या बात है। मेरे ख्याल स्टोरी थोड़ा बहुत अगर आप हमें बता सकते हैं। कहानी देखिए, कमांडो अली इज एक स्पेशल फोर्सेस का सोल्जर है जो एक मिशन के ऊपर है। मुल्क के दुश्मनों का एक नेटवर्क है, रुस्तम ग्रुप, जिसको वो ख़त्म करना चाहता है। अब ही कैन नॉट डू इट ऑफिशियली, तो वो ऑफ ड्यूटी जाता है और एक अपना मिशन खुद बनाता है कि मैंने इनको ख़त्म करना है, वतन के दुश्मनों को ख़त्म करना है। तो ये है इसका जो बेसिक प्रेमाइस है। ओके, शूट कहाँ पे हुई पाकिस्तान में? ज़्यादातर पाकिस्तान में ही, रोहतास फोर्ट में इसका फिल्म का क्लाइमेक्स शूट हुआ, ठीक है जी, और हमने पंजाब की मुख्तलिफ लोकेशंस को यूज़ किया, तो ज़्यादातर इट्स इन पाकिस्तान। ओके, थोड़ा सा आप बताएं जी शबीर साहब, अपने किरदार से मतलब रज़ी का क्या रोल है इसमें, विलन काइंड ऑफ अ रोल? देखिए जी, मैंने सारी ज़िंदगी तो PTV के साथ मेरा 40 साल का साथ है, ऐसे ही। तो ये फिल्म जो मैंने की है, उन्होंने कहा जी ये रोल आपने करना है। मैंने कहा ना करवाएं, क्योंकि मैंने सारी ज़िंदगी पॉजिटिव रोल किए है। सही है। तो उन्होंने कहा नहीं, ये आप ही ने करना है। शाज़िल ने कहा, मैंने कहा जी चलें ठीक है, कोशिश करते हैं। तो ये रोल एक गैंग का जो सरबराह है, उसका राइट हैंड है, सारे काम यही करता है आगे पीछे, ठीक है। तो उस हिसाब से इस रोल को मैं लेके चला हूँ। क्योंकि आपको पता है टेलीविज़न जो हमारा ड्रामा है, ड्रामा ज़रा थोड़ा सा धीमे मजाज का है, जो होती है थोड़ी सी अपर की है। लेकिन मैंने कोशिश किया कि मैं अपना जो मेरा सिलसिला है नेचुरल, मैं उसी को लेके चला हूँ। तो अब कैसा है ये मेरे देखने वाले बताएंगे कि मैंने क्या किया उसमें, मैं कहाँ तक कामयाब हुआ। तो रोल बड़ा अच्छा था,
تو میں نے کوشش کی ہے اس کو اچھا کرنے کی. رسپانس ویسے کیسا رہا 2024 سے اب تک آپ کو؟ رسپانس تو اس کا ماشاءاللہ بہت ہی اچھا ہے, کیونکہ یہ جو فلم بنی ہے اس کا جو کنٹینٹ ہے نا, یہ آپ کو شاہزاد نے پہلے ہی بتا دیا ہے کہ ہالی ووڈ سٹائل. بالکل ٹھیک ہے. تو امریکہ میں اس کی کامیابی کی وجہ بھی یہی ہے کہ ان کے مزاج کا ایک ان کو ایٹ پار ہے, ہاں وہ ملا ہے ان انڈسٹری کو کے حساب سے. تو اسی لیے کروڑوں میں لوگ دیکھی گئی ہے وہاں پہ یہ فلم. تو ہمارے یہاں سینما پہ بھی چلی, تو اب ہمارے مدر اسٹیشن پہ چلے گی جب, تو تب پتہ چلے گا کہ ہم کہاں تک کامیاب ہیں. کیا بات ہے. دیکھیں نا, سینما کی ذرا اپنی آڈینس ہوتی ہے, ٹیلی ویژن کی اپنی آڈینس ہوتی ہے, پی ٹی وی کی پر ذرا اپنی آڈینس ہے, یو نو, تھرو آؤٹ پاکستان. لیٹس سی رسپانس کیسا تھا. آئی ایم شیور رسپانس بہت اچھا آئے گا, کیونکہ آپ لوگوں نے بھی مائنڈ میں رکھ کے پاکستانی آڈینس کو اپنی فلم بنائی. یو نے اپنے کردار کے بارے میں بتائیں, آپ نے 2 رولز کیے ہیں. یس میم, میں نے 2 رول کیے ہیں. ایک عبدل کا رول ہے, ایک ننجا کا رول میں نے پلے کیا ہے. ویسے میں نے بلیک بیلٹ کی تھی, یعنی میرا بچپن سے ایک ڈریم تھا کہ کچھ ایسا کریں کہ پاکستان میں بھی جیکی چین جیسا وہاں پہ کرتا ہے پرفارم, اور ان کا جیٹ لی ہے, تو ویسا ہی کچھ ہماری فلم میں بھی نظر آئے. تو شادل بھائی سے جب ملاقات ہوئی تو وہ ڈریم جو ہے پورا ہوا ہے. یہ ملاقات کیسے ہوئی؟ ہاؤ ڈیڈ یو پک ہم کہ اچھا ان سے کروانا ہے رول یہ؟ ہاں, دس از اے لانگ اسٹوری کہ ایک ان کی قسمت کا بھی اس میں کافی کردار ہے. ٹھیک ہے. لیکن بس اتفاق آپ کہہ لیں کہ کرتے کرتے ڈھونڈتے کہ ہمیں ایسا بندہ چاہیے جو پیشنیٹ بھی ہو, ایکشن کو سمجھتا بھی ہو, اور یہ شوق بھی رکھتا ہو کہ میں نے جیٹ لی کے فٹ سٹیپس پہ چلنا ہے. تو آئی فاؤنڈ ہم اینڈ آئی میٹ ہم, اور پھر اس نے بڑا اچھا نبھایا وہ کریکٹر. اور اس کے لیے زیادہ مشکل یہ تھا کہ اس سے میں نے فلم میں 2 کریکٹرز کروائے. ایک ننجا کا کریکٹر جس میں ایک ٹوٹلی ڈفرینٹ ایکشن ہے, اور ایک گینگ لیڈر عبدل کا, اور اس نے دونوں کریکٹرز بہت اچھی کی. کیا بات ہے. اور ننجا کے رول میں مجھے 102 کا اس وقت ٹیمپریچر تھا جب ہم نے شوٹ کیا ہے, اور بریک لے لیتے, کہتے تھوڑے دن چھٹی بعد دے کر دیتے, لیں کچھ دن آپ نے چھٹی بھی نہیں دی. اتنے سخت ہمارے یہاں آپ کو پتہ ہے لو بجٹ فلمز میں شیڈیول بڑا ٹائٹ ہوتا ہے. 7 سے لے کے آئی تھنک 12 o'clock تک ہمارا وہ شوٹ چلا تھا. جی. اور میں نے وہ کاسٹیوم پہنا ہوا تھا سارا, اس میں پسینے اور وہ سارا کچھ, ایک بہت چیلنجنگ وہ رول تھا. دیکھیں لائف آف این ایکٹر از چیلنجنگ. یہ ہمیں دیکھنے میں تو لگتا ہے نا کہ وہ بس جی آئی ایکٹنگ کی چلے گئے, بٹ ادروائز جو اس کا بیک اینڈ پہ جس طرح سے اس کی پوری ایک ایفرٹس ہوتی ہیں وہ ہمارے سامنے کبھی کبھی آ رہی ہوتی ہیں. دیکھیں یہ ایک ایکشن فلم تھی, اس میں آپ کو پتہ ہے کہ کوئی بھی کام ہے وہ جنون کے بغیر نہیں ہو سکتا. جی جنون آپ کو لے کے چلتا ہے. اور اس فلم میں ہم نے دیکھا ہے ان سب میں جو انہوں نے اپنا وہ جو مارشل آرٹ والا جو انہوں نے کام کیا, ایک جنونی کام تھا, اور انہوں نے اتنا ایکوریٹ اور اتنا مزیدار کیا کہ میں نے بھی اس کا مزہ لیا. کیا بات ہے. شاذل آپ ویسے ان ریئل لائف بھی ذرا تھرل پہ, ایکشن پہ بلیو کرتے ہیں؟ بالکل کرتے, تبھی تو میں نے یہ فلم بنائی. کسی کو مارا تو نہیں؟ نہیں, کسی کو نہیں مارا, لیکن بچپن سے میرا یہ تھا کہ ایکشن کی طرف رجحان بہت زیادہ تھا. ٹھیک ہے. اور میں انسپائرڈ تھا ہالی ووڈ کے کریکٹر سے بھی, اور جتنے انٹرنیشنل موویز تھیں تو ہمیشہ ان کو دیکھتا تھا کہ یار میں آرنلڈ جیسا بننا چاہتا ہوں, اور یہ وہ. صحیح. تو بچپن سے یہ ایمبیشن بھی تھا, اور پھر آہستہ آہستہ پھر میں نے خود بھی ٹریننگ کی. اب اس کریکٹر کے لیے, یہ کمانڈو علی کا جو کریکٹر ہے, آئی ٹرین فار مارشل آرٹس. رائٹ. اور میں مارشل آرٹس میں اب تو خیر ایکسپرٹ ہوں. ماشاءاللہ. کراٹے کے ایکسپرٹ ہیں, بلیک بیلٹ. واو. تو اس کریکٹر کے لیے میں نے بہت تیاری کی, اس فلم کے لیے بڑی تیاری کی. یعنی آپ پراپر فٹ ہوتے ہیں پھر کریکٹر میں, آف کورس, کیونکہ ایکٹر تو میں پہلے سے تھا, اور پی ٹی وی کے بھی بہت پلیز میں آتا رہا, لیکن اس رول کے لیے یہ بہت ڈیمانڈنگ کریکٹر تھا, کیونکہ اس میں آپ کو ایک کمانڈو چاہیے, اور ہلکا کمانڈو نہیں چاہیے, ہیوی والا, فل ہیوی کمانڈو چاہیے, سستا کمانڈو نہیں چاہیے, ایکشن سے بھرپور. تو اس لیے وہ فزیک بھی چاہیے تھی مارشل آرٹس میں, اور مارشل آرٹس خالی یوں نہیں, ایک ایکسپرٹ مارشل آرٹس چاہیے تھی, کہ جو کہ جب اسکرین پہ نظر آئے تو واقعی لوگ کہیں کہ یار کہ کچھ ہوا ہے, واو, ویری ٹرو. تو یہ سب کرنے کے لیے کافی محنت بھی کی, کافی پریکٹس کی, and I did it finally. اور کیونکہ یہ کریٹر ہے نا, تو جب یہ مارشل آرٹس کے اسپیشلسٹ بھی ہیں ساتھ, تو وہ چیزیں, 2 چیزیں مل کے ایک پراپر آپ کو ایکشن اچھا کمبینیشن ملتا ہے. جیسے ننجا اسیسن آپ دیکھیں, یا چائنا کی موویز دیکھیں, تو وہاں پہ جو سامو ہنگ ہیں ان کے, وہ اسپیشلسٹ ہیں. تو وہ جب فلم میکنگ کرتے ہیں تو وہ ان کا آرٹ, ان کی کوریوگرافی ان کی نظر آتی ہے, ان کے کام میں پھر نظر آتی ہے چیز نا, تو وہی چیز
इनको ठीक समझ है एक्शन को शूट करने की। क्या बात। यानी अगर एक टेक करना था, 10 फुट की वॉल थी जिसके ऊपर से जंप करनी थी, तो तकरीबन 5-7 बार रीटेक करवाया, जंप लेनी है बार बार। उसमें स्टंट्स हैं, कोई भी मूवमेंट है, वो ये बार बार रीटेक करवाते थे। तो वो जब तक परफेक्ट नहीं होना है, मैं वही बात करने लगी थी कि वो फिर ज्यादा मुश्किल बाकी 7 काम करने वालों के लिए परफेक्शन नहीं आएगी जिस तक काम तक, तो फिर वो सही काम तो नहीं होता। वो लेवल आपको मीट करना होगा। देखिए एक्शन जो है, एक्शन थ्रिलर जो है, वो एक बड़ी स्पेशलाइज्ड जॉनरा है फिल्म्स के अंदर। लाइक रोमांस, कॉमेडी, ये तो सब एक चलता है, लेकिन एक्शन थ्रिलर इज वेरी स्पेशलाइज्ड। आपको स्टंट मैन चाहिए, आपको वो लोग चाहिए जो समझ सकते हो कि एक्शन कैसे करना है, फाइटिंग कैसे करनी है, और उसको शूट कैसे करना है। करने वाले भी बड़े टेक्निकली साउंड होने चाहिए। यस, ये सब चीजें पाकिस्तान में करना इट वाज इम्पॉसिबल, क्योंकि हमारे पास वो लोग नहीं हैं इस तरह के। तो मैंने इसको पॉसिबल बनाया। जिनको ट्रेनिंग नहीं थी, जिनके पास, उनको ट्रेनिंग दी और खुद को भी तैयार किया। मैं ये कह रही हूँ, आपके लिए कितना चैलेंजिंग खुद था, बिकॉज इतनी सारे चीजें खुद से करना एक साथ इतने रोल्स में, आपने कैसे मैनेज किया? बहुत चैलेंजिंग था, बिकॉज चूंकि मैं राइटर भी था, डायरेक्टर भी था, प्रोड्यूस भी कर रहा हूँ और एक्ट भी कर रहा हूँ एज ए हीरो। तो मेरे लिए तो बहुत चैलेंजिंग था। इन्होंने अपना डबल यूज नहीं किया है, ना हमने किया है। हालांकि एक्शन मूवीज में डबल्स यूज करते हैं स्टंट्स के लिए। इन्होंने अपने स्टंट्स खुद किए। मैट्स हमने यूज नहीं किए हैं, हमने उस तरह जो वो गैजेट्स यूज करते हैं वो नहीं किए हैं, रोप्स और जो सेफ्टी मेजर्स लेते हैं, हमने रियलिस्टिक काम किया है सारा। तो वो ज़ाहिर जब रियल काम हुआ तो उसका इम्पैक्ट वैसे ही ज़्यादा हो जाता है। इसमें शाजिल क्योंकि साउंड इफेक्ट का बहुत ज़्यादा रोल होता है, और आई थिंक उसके तो लोगों की खासी कमी है व्हेन इट कम्स टू एक्शन थ्रिलर फिल्म। आप खुद भी जिक्र भी कर रहे थे, यू नो, व्हेन इट कम्स टू द क्रू एंड एवरीथिंग। सो हाउ डिड यू मैनेज? ये ट्रेन करना पड़ा या समहाउ को ढूंढा किसी को अच्छा कर लेगा कुछ? आप साउंड इफेक्ट्स की बात कर रहे हैं। साउंड इफेक्ट्स तो देखिए पोस्ट प्रोडक्शन का काम है, वो टेक्निकल काम है ना, अगेन बहुत हेक्टिक काम है, और बड़ा उसकी डिटेल्स जो हैं उसमें बहुत आपको वर्क करना पड़ता है। आप इस फिल्म की जो पोस्ट प्रोडक्शन है, जिसमें आपकी एडिटिंग, साउंड डिज़ाइन, VFX, ये सारे शोबे आते हैं। ज़्यादातर मैंने खुद ही किया। ठीक है जी, और इस पे कई साल लगे। ये कोई क्विक प्रोसेस नहीं था। अब साउंड डिज़ाइन जो है, आई थिंक 1 साल तो शायद साउंड डिज़ाइन तैयार करने पे लगा। स्टार्ट कब की थी मूवी बनाना? ये तो शायद पिछली सदी की बात होगी। Really? इतने मतलब काफी साल लगे। देखें, ये आई थिंक 6-7 साल का तो प्रोजेक्ट था। क्योंकि बड़ा एम्बिशियस प्रोजेक्ट था, और इसकी VFX, CGI, और फिर मेरे साथ कोई बहुत बड़ी टीम नहीं थी। एक इंडिपेंडेंट प्रोजेक्ट था ये, सही, और हम पाकिस्तान में बना रहे हैं, तो इसको कई साल लगे। सबसे बड़ी बात तो इसमें ये है जी कि सारे लोकल लोग थे। लोकल प्रोडक्शन थी, और सारे नए लोग, चंद 2-4 लोगों को छोड़ के नए लोग ज़्यादा, सारे नए लोग। और ऐसे नए लोगों की एक्सेप्टेंस भी बड़ा मुश्किल होता है। भले आप देखें एक्टिंग पहले की और प्रोजेक्ट्स की हों, बट व्हेन इट कम्स टू द प्रोडक्शन थिंग, आप पहली दफ़ा फिल्म प्रोड्यूस कर रहे हैं, एक्सेप्टेंस होती है उसी फ्रेटर्निटी में, अच्छा ये नया आ गया। अच्छा, स्पेशली जब खुद प्रोड्यूसर हो तो लॉस का भी रिस्क होता है ना, कि आपने प्रॉफिट भी तो लेना है, आपने कमाना भी तो है। तो वो अब ऑब्वियसली जब फेमिलियरिटी नहीं होती एक्टर्स की उस तरीके से, जिस तरह से अब हम देख रहे हैं ना सिनेमा में, जितनी फिल्म्स आ रही होती हैं वो सारी एक मेन लीड माहिरा, जो कि बहुत ज़बरदस्त काम कर भी रही हैं, फहद मुस्तफ़ा, कि लोग आते हैं देखने के लिए। सो वो रिस्क भी बड़ा इन्वॉल्व था इसके अंदर। सो वो किस तरीके से आपने मैनेज किया? ये वाकई एक रिस्क था और बहुत मुश्किल काम था। एक्सेप्टेंस डिस्ट्रीब्यूटर्स के लिए, लोगों को कन्विंस करना कि जी इसमें न्यू फेसेस हैं तो आप देखें, और ये वाकई एक प्रॉब्लम थी, एक लिमिटेशन थी। तो इसका मैंने सामना किया, और इसका सिनेमा पे भी थोड़ा सा इम्पैक्ट आया। लेकिन बाहर की मार्केट में, अमेरिका में ख़ास तौर पे, वहाँ की ऑडियंस के लिए, वेस्टर्नर्स के लिए ये इशू बिल्कुल भी नॉन एग्जिस्टेंट था, क्योंकि दे वर लुकिंग एट द टैलेंट। बिल्कुल सही है कि फिल्म कैसी है, फिल्म की कहानी कैसी है, बनी कैसी है, और एक्शन थ्रिलर, इसमें एक्शन कैसा है। तो वहाँ की ऑडियंस में ये चीज़ बिल्कुल भी काउंट नहीं की गई, और करोड़ों में लोगों ने देखा इसको। I was about to ask the numbers. डिजिटल में हम देख रहे थे कि पाकिस्तान की वाहिद मूवी जिसकी इतनी ज़्यादा रीच है वहाँ पर। एग्जैक्टली, USA में ये पाकिस्तान की वाहिद फिल्म है अमेरिका में जो सबसे ज़्यादा देखी गई है, क्योंकि करोड़ों में है इसका, इन करोड़। जो पैसा ठीक ठाक वसूल, पैसा वहीं से वसूल हुआ, आप ये कह सकते हैं, डिजिटल प्लेटफॉर्म से वसूल अमेरिका में।
ادروائز بھی آئی تھنک وہ کیونکہ سنیما کا ہم دیکھتے ہیں کہ نارملی اس طرح سے ریٹرن اب نہیں کر پاتا ہمیں. دیکھیں پاکستانی سنیما جو ہے ابھی اس کی سکرینز بھی کم ہو گئی ہیں, سنیماز بھی بہت تھوڑے ہیں, لوگ بھی کم جاتے ہیں, رجحان نہیں ہے. ہاں رجحان بیکاز آف OTT پلیٹ فارمز ایکچولی. اب لوگ کہتے ہیں اپنے ایز کے ٹائم پہ دیکھ لیں گے. جی جی. اب زیادہ ویسے پریفر بھی لوگ یہی کر رہے ہوتے ہیں کیونکہ وقت اتنا زیادہ کم ملتا ہے ہر ایک کو اور فوکس بھی بڑا مشکل ہوتا ہے کہ وہی ایگزیکٹ ٹائم اسی ٹائم پہ آگے جو فالو کریں. اچھا چیلنجز کی تو ہم تھرو آؤٹ بات کر ہی رہے ہیں. شبیر صاحب آپ کے لیے سب سے یادگار لمحہ تھرو آؤٹ جتنا بھی آپ نے شوٹ کیا اپنے کردار کا ٹیم کے ساتھ, وہ کون سا تھا جو آپ شیئر کرنا چاہیں گے؟ یادگار لمحہ تو میرے لیے وہی ہے جی کہ جب ہم روہتاس میں ریکارڈنگ کے لیے میکسیمم فلم کا زیادہ حصہ جو ہے وہیں پہ ہوا ہے. ٹھیک ہے. تو جب میں ان لوگوں کی جو نا لائیو آپس میں ان کی وہ فائٹ دیکھتا تھا, میں اس کا مزہ لیتا تھا. اور وہ بار بار ہوتی ہوگی ظاہر ہے, اس میں تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ سٹنٹ تو ہے نہیں ہے, اس میں سارا نیچرل ہے, سب سامنے آپ نے جو کچھ کیا ہے وہ ڈیفرنٹ اینگل سے چاہیے. جو کچھ فلم میں آپ کو یہ مارشل آرٹ نظر آئے گی یہ ساری ان لوگوں نے خود کی ہوئی ہے, کوئی اس میں سٹنٹ نہیں ہے. اوکے. کوئی چوٹ ووٹ لگ گئی ہو؟ ڈیفینیٹلی بہت چوٹیں لگی, بہت چوٹیں. سیفٹی بھی نہیں تھی. کس کو سب سے زیادہ چوٹ لگی ہے؟ جی کس کو سب سے زیادہ چوٹ لگی ہے؟ یہ نعیم خان کو بہت چوٹیں لگی. ظاہر ہے وہ نہیں کہ ککس لگی ہیں نا, وہ کہہ تو رہے. میں نے ایک موو کرنی تھی, ہماری چھت کا ایک سین بن رہا تھا تو شاذل بھائی نے مجھے ٹویسٹ کرنا تھا. اوکے. تو ہم نے وہ ایک ایفیکٹ ہوتا ہے جو گھوم کے دکھانا ہے. ٹھیک ہے. تو جس جگہ پہ میں نے کرنا تھا وہاں پہ نیچے نا وہ بارز نکلے ہوئے تھے آئرن کے, تو اس کے قریب تھے ہم, تو وہاں سے گھوم کے میں نے ٹویسٹ ہو کے گرنا تھا, وہ میرے قریب تھا. اوکے. وہ سب سے زیادہ ڈیفیکلٹ تھا کہ سین کو یہاں پہ, کیونکہ کٹ وہاں پہ ہوا تھا تو سین وہاں پہ بنانا تھا. تو وہ گھوم کے جب گرا, شاذل بھائی نے گائیڈ کیا ایسے کریں, اس طرح سے کرنا. تو بس وہ ایک چیز تھی جو زیادہ ڈیفیکلٹ لگی. اس کے علاوہ جمپ بیک کک ان کی ایک پڑی تھی مجھے. ٹائیکوانڈو میں ایک کک ہوتی ہے بڑی زور سے پڑتی ہے, آپ اس کو ایئر میں جب آپ کک کر رہے ہوتے ہیں تو اس کے امپیکٹ کو آپ کنٹرول نہیں کر پاتے ہیں. اوکے. تو ان کی کک آئی تو وہ لگی مجھے, کنٹرول بڑا اچھا کیا ہے لیکن وہ کک لگی ہے, اور ریئل میں لگی ہے. اوکے. اور ایکسپریشن بھی ریئل کے آیا پھر. یس ایگزیکٹلی. تو زیادہ جو ایکشن ہے آپ دونوں کے درمیان ہے؟ نہیں, اور بھی فائٹرز تھے, لیکن اس کا یہ کہ نعیم کا زیادہ تر فائٹ اس کے ساتھ ہوئی اور اس کے سینز بہت اچھے بنے. جو میری اور اس کی فائٹس ہیں وہ بڑی یادگار قسم کی ہیں. اوکے. امیزنگ جی. اور یہ دیکھیں نا اس کے بعد پھر آپ کو ریسٹ بھی نہیں ملتا نا. ایسے ہی ہوتا ہے چوٹ ووٹ لگے ریسٹ مل جائے, نہ بخار میں ریسٹ ملنا اور نہ چوٹ کے بعد. ری ٹیک میں آپ جب ری ٹیک کر رہے ہوتے ہیں نا, ایکشن کا یہ ہوتا ہے کہ آپ بار بار جب ری ٹیک کرتے ہیں کک اور پنچ کے لیے کمبینیشن آپ نے بنانا ہوتا ہے, تو وہ آپ تھک جاتے ہیں اس میں, ایگزاسٹ ہوتے ہیں. پھر جیسے جیسے آپ کرتے جاتے ہیں تو آپ کی وہ انرجی نہیں ہوتی ہے, تو اس کی پرفیکشن میں پھر فرق آتا ہے. ظاہر ہے. تو اس چیز کو ایز اٹ از بنا کے نکالنا وہ چیلنج تھا. یہ بالکل ایسے ہے نا کہ جیسے ایک ڈائلاگ کو آپ نے ڈفرینٹ فریمز میں دینا ہے سیم ایکسپریشن کے ساتھ, تو آپ نے ایکشن کو بھی سیم فریم کے ساتھ ہی دینا ہے. پھر میں آپ کو ایک اور مزے کی بات بتاؤں, ننجا کی فائٹ ہو یا چھت والی فائٹ ہو, یہ جو دو فائٹیں ہوئی ہیں اس میں ہم نے ننجا کے ویپنز یوز کیے ہیں. اوکے. سٹارز یوز کیے ہیں. ایک ویپن ہوتا ہے اسے ہم اپنی لینگویج میں گاماز کہتے ہیں. اوکے. لیکن اسے آئی تھنک کائی کہتے ہیں جو ان کی لینگویج ہے. ٹھیک ہے. جاپنیز کی. تو وہ جب یوز کر رہا تھا میں, تو شاذل بھائی کے ساتھ وہ کک کا ایک ایکشن تھا کہ انہوں نے یہ جو ہے نا کک سے اڑانا ہے, تو اس کی پرفیکشن کرنے کے لیے بڑا ٹائم لگا. یعنی کہ اسی طرح ویپنز جو یوز کیے ہیں, سٹارز ہوں, سورڈز ہوں, یا جو ویپن ہم نے یوز کیا ہے اسے کیلکولیٹ کر کے کہ یہ چیزیں ہم نے کیسے کرنی ہے, اور آن دا اسپاٹ کیا ہے. اوکے. 40 منٹ کے اندر 50 منٹ کے اندر ہم نے اسے ایگزیکیوٹ کیا ہے. اس کے لیے کوئی کوریوگرافی ہم نے نہیں کی ہے, پریکٹس نہیں کی ہے, کیونکہ ایکشن کو بنانے کے لیے باہر وہ پہلے ایک ہفتہ اس کو پرفیکٹ کرتے ہیں, پورا اس کو الائن کر لیتے ہیں. ہم نے آن دا اسپاٹ اسے سوچا کہ یہ چیز ہمیں چاہیے, اور شاذل بھائی نے کروا دی. کیونکہ ہمارے پاس ریسورسز کی کمی, ظاہر ہے ہم ہالی ووڈ کے ریسورسز تو نہیں ہے, ظاہر ہے, تو بہت لمیٹڈ ریسورسز میں پھر بھی ہم نے کوشش کی کہ جو ایکشن کوریوگراف ہو, جو فائٹ سینز بنے. آپ جو شائقین ہیں ایکشن کے, اب جیسے وہ جیکی چین کو دیکھتے ہیں یا اور ان لوگوں کو, تو ان کو وہی چیز نظر آئے. ہاں, اس لیول کی نظر آئے, تبھی تو ظاہر دیکھیں گے. یس کہ وہ سٹنٹس, وہ ریئلسٹک ایکشن, وہ سارا کوشش کی. بینچ مارک بھی سیٹ ہوئے ہوئے ہیں نا. یس. پاکستان میں یہ فرسٹ ٹائم ہے کہ ہم نے اس طرح کا
रियलिस्टिक एक्शन जो है वो दिखाया है। ग्रेट। ईद पे जो रिलीज होगी पीटीवी पे, टाइम क्या है, किस दिन रिलीज होगी? पीटीवी पे जी ईद के दिन, जो कमिंग ईद है, ईद उल अज़हा, और 7 बजे ब्रॉडकास्ट होगी। फर्स्ट डे इट्स द टेलीविजन प्रीमियर। ओके, टीवी का प्रीमियर है जी ईद पे 7 बजे। गाना नहीं रखा आपने कोई इसमें जी? जी बहुत सी, कहते हैं ना कि हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। हाँ जी, निकले बहुत अरमान मगर फिर भी कम निकले, तो कुछ अरमान रह गए। ओके, ख्वाहिश थी कि गाना डालना है। गाना डालना चाहता था, लेकिन फिल्म का फॉर्मेट ऐसा था, जॉनरा ऐसा था कि अगर हम उसमें लेट्स से कि गाना डाल देते तो शायद उसकी जो सीरियसनेस थी कहानी की, कंटेंट की, जो एक उसका फ्लो चल रहा था, शायद वो डिस्टर्ब हो जाता। तो मेरा मैं ये तजर्बा करना चाहता था कि हम गानों के बगैर बनाते। ठीक है, एक्शन फिल्म है, थ्रिलर फिल्म है, देखते क्या रिस्पॉन्स आता है। क्या बात है। अगर वैसे गाना इसमें डालने की गुंजाइश निकल आती तो किस एक्ट्रेस को लेना चाहते, खास तौर पे गाने के लिए? जी जी, मुश्किल सवाल, नो कमेंट्स। बहुत जगहों पर हम ये देखते हैं कि किसी के अंदर वो पैशन होता है, करने का जज्बा भी होता है, लगन भी होता है, और ये यकीन भी होता है कि मैं कर लूँगा या कर लूँगी। आसपास आवाज़ें ना वो हिंड्रेंस बन रही होती है, लेकिन उसमें आपने उन्हीं आवाज़ों से निकलना होता है। वो आवाज़ किसी की भी हो सकती है, लेकिन आपने निकलना तो आपको यकीन होता है, एक मैसेज आपको आया होता है कि नहीं, यू कैन डू इट, एंड देन आप कर लेते हो, और आपने करके दिखाया है। थैंक यू वेरी मच। लेकिन अभी हमें वो स्टंट की जितनी बात हुई थी आगाज़ में, हम चाहते हैं कि हम देखें, लेकिन उसके लिए हम थोड़ा सेट खाली करना चाहते हैं ताकि आप आराम से स्टंट करें। आपसे ले रहे हैं इजाज़त इस शो की। थैंक यू वेरी मच। लेकिन अभी आपने एंजॉय करना है स्टंट को, जो कि उनके मूवी में शूट के दौरान भी सारे रियल स्टंट्स हैं। दे वेरी प्रैक्टिस्ड, वेल ट्रेन्ड। डू नॉट ट्राई दिस एट होम, बड़ी मेहनत है। हाँ, डिस्क्लेमर के घर में बिल्कुल ट्राई नहीं करना यहाँ पर, बिकॉज बहुत ज़्यादा ट्रेंड हैं, तो यहाँ पर ये स्टंट जो है वो परफॉर्म करें। मैं और शुएब भाग रहे हैं हमारी तरफ से, खुदा हाफिज, और आप सब मिलकर स्टंट एंजॉय करें। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त।